टूटा हुआ तारा किस नंबर 34। एहसन का हैरत से बुरा हाल था। रोशी ने गुजरे दिनों और आजकल में रौनमा होने वाले तमाम वाक़यात सुनाए तो एहसन ने बेयकीनी से रोशी को देखा। तुमने ये सब पहले क्यों नहीं बताया हमें? सबोही और वकार उलझे हुए थे। एहसन ने पूछा तो रोशी ने एक गहरा सांस लेते बेतासुर मीट बैठे भाई को चेहरा देखा। मैंने वलीद भाई को बताया था। एहसन ने वलीद को देखा। वलीद एहसन के देखने पर सीधा हुआ। मैंने अना से बात की थी। तो फिर? वो टाल गई थी। वलीद का अंदाज संजीदा था। मुझसे बात करते, हम पता कराते क्या सिलसिला है। ये अगर अना कुछ छुपा रही है हमसे तो हम खुद पता लगाने की कोशिश करते। एहसन अभी भी ये सब मानने को तैयार ना था कि अना ये सब कर रही है। मैं खुद बात करता हूँ अना से। ऐसा कौन है जो उसे मिसयूज़ कर रहा है? एहसन बेहद जज्बातियत से कहकर जाने लगा था। कोई फ़ायदा नहीं, वो कुछ नहीं बताएगी। वलीद के कहने पर एहसन रुका। इस तरह हम उसे उसके हाल पर छोड़कर हाथ पर हाथ धरे भी नहीं बैठ सकते। अगर रोशी उसकी कॉल सुन चुकी है तो इसका मतलब है कोई बात है ज़रूर। मैंने एक आदमी से कहा है, वो आजकल में अना के नंबर से होने वाली कॉल्स की लोकेशन ट्रेस करके हमें तफसील फराहम कर देगा। इसके बाद ही कुछ किया जा सकता है। अना ने अगर बताना होता तो कुछ छुपाती ही क्यों? इसलिए उस पर दिमाग लड़ाने और वक्त ज़ाया करने का कोई फ़ायदा नहीं। वलीद के कहने पर एहसन बैठ गया था। और ये रिश्ता, इस सारी गुफ्तगू से सबोही के अंदर एक नई आस पैदा हुई थी। रिश्ता तो अब होगा। वो ख़ानदानी लोग हैं और मैं उन लोगों से बात कर चुका हूँ। वलीद अपना बेटा है, उससे रिश्ता ख़त्म होने पर दिल को बहुत तकलीफ़ है, लेकिन मैं अब अपनी ज़बान से नहीं पीरूँगा। इस सूरत में कि अना खुद यहाँ शादी करना चाहती है। रोशी, वलीद और एहसन की गुफ्तगू के बावजूद वकार साहब के रवैये में कोई फ़र्क नहीं पड़ा था। अब भी उनका अंदाज़ हतमी और फ़ैसला कुन था। लेकिन वकार एक दफ़ा फिर सोच ले, हो सकता है रोशी बेटी ठीक कह रही हो। हम उन लोगों से बात कर लेंगे, माजरत कर लेने में क्या हर्ज है? ज़िया साहब के लहजे में एक बार फिर नई आस और उम्मीद पैदा हुई थी। नहीं बाबा, हमाद से शादी अंकल से ज़्यादा अना का ज़ाती फ़ैसला है और हम ज़बरदस्ती किसी को भी किसी अनचाहे बंधन के लिए कायल नहीं कर सकते। जो हो रहा है, जैसा हो रहा है, होने दे। वलीद कहकर उठ खड़ा हुआ था। उसके अंदाज में मजबूती और अटलपन था। ज़िया साहब की सारी उम्मीदें एकदम टूट सी गई थी। उन्होंने बेचारगी से वलीद और फिर बहन और बहनोई को देखा। सबोही और रोशी ने खामोशी से नम आलूद निगाहों से वलीद को जाते देखा था। चौधरी सराज अली का गम व गुस्से से बुरा हाल था। उन्होंने अपने कम उम्र बेटे की शादी अपनी ख्वाहिश पर करवाई थी। उनकी वसी और अरीज़ अराज़ी का तन्हा वारिस उन्हें बेतहाशा खदशात रहते थे। उन्होंने उसकी सारी एजुकेशन के दौरान बेटे पर कड़ी निगाह रखी थी। उनका बेटा इस कदर सआदतमंद था कि कभी उनके सामने उसने सर नहीं उठाया था। हमेशा उनके हुक्म पर सर झुकाने वाला बेटा अब बता रहा था कि वो एक ऐसी लड़की से शादी कर चुका है जिसका ना कोई ख़ानदान था और ना ही कोई माली हैसियत। उनके सीने पर सांप लौट रहे थे। तुम जो भी हमाकत कर चुके हो, हमें उससे कोई गर्ज नहीं। हमारे लिए हमारी एक ही बहू है और वो हमारी भतीजी है। तुम फ़ौरन से पेशतर उस लड़की को फ़ारिग कर दो। उनका अंदाज़ हतमी, दो टोका और फैसला कुन था। मैं उसे फ़ारिग नहीं कर सकता। वो ना सिर्फ मेरी बीवी है बल्कि मेरे होने वाले बच्चे की माँ भी है। ये इंकशाफ ऐसा था कि चौधरी साहब सराज अली गुंग रह गए थे। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। उन्होंने अपने उस बेटे पर सारी ज़िंदगी सर्व की थी। उसकी तरबियत में कोई झोल, कोई कमी नहीं आने दी थी। फिर अब कहाँ झोल आ गया था? तुम मेरी भतीजी के साथ ज़्यादती कर रहे हो हयात अली। वो तैश से चीखे। गुस्ताखी माफ़ बाबा साहब, मैंने ज़ुबैदा के सब हकूक़ पूरे किए, कभी कोई कोताही नहीं आने दी। अपने से बड़ी उम्र की औरत से निभाह करना बड़े दिल गुर्दे का काम है और मैंने कभी ज़बान पर शिकवा तक लाने की कोशिश नहीं की। सर झुकाए मुअद्दिब लहजे में दिल की बात की थी। तुम? वो एकदम अपनी लाठी टेकते खड़े हुए। तुम आज इस काबिल हो गए हो कि अपने बाप के सामने सर उठा सको? हमेशा फर्मा बरदार नज़र आने वाला बेटा उस वक्त मुख्तलिफ रूप में उनके सामने था। उनका बस नहीं चल रहा था कि कुछ कर बैठे। मैं सर नहीं उठा रहा बाबा साहब। इस्लाम हमें 4 शादियों की इजाज़त देता है। वो लड़की मुझे अच्छी लगी थी और मैंने कोई गलत राह नहीं अपनाई। अपने दिल की ख्वाहिश पर उससे निकाह करके अपने घर में बसाने की कोशिश की है। वो अब आपकी बहू है और मेरी बीवी। मत कहो सराफा को मेरी बहू, वो तैश से चिल्लाए। बाबा साहब, आप ज़्यादती कर रहे हैं। हयात अली ने फ़ौरन एहतजाज किया। कोई आवारा राह चलती लड़की भला हमारी ख़ानदानी बहू बेटी का कैसे मुकाबला कर सकती है? हम तुम्हारी गलती को यकसर फरामोश कर देंगे। बस तुम आज ही उस लड़की को फारिग कर दो। हम दोबारा उस लड़की का जिक्र भी नहीं सुनना चाहेंगे। बाबा साहब गैज़ो गज़ब की तस्वीर बने हुए थे। वो ना आवारा है और ना ही कोई राह चलती बदचलन औरत। मैंने उससे निकाह करके कोई गुनाह नहीं किया और ना ही मैं उसे फारिग करूँगा। वो अब हमारी इज्जत है। मैंने सिर्फ आपको बताना था जो बता दिया। वो कहकर कमरे से निकलकर बाबा साहब हैरत से गुंग बेटे के बागियाना अंदाज़ो अतवार को देख रहे थे। उनका गम व गुस्से से बुरा हाल था।
दुरिया को शॉपिंग के लिए जाना था। माजी उसे तनहा ड्राइवर के साथ भेजने पर राजी ना थी। शहवार कॉलेज से लौटी तो खाना खाकर लेटी थी। आज थकन सी हो रही थी। वैसे भी अपनी तबीयत के सबब वो बहुत एहतियात कर रही थी। आज भी कॉलेज से जल्दी लौट आई थी। माजी उसके कमरे में चली आई थी। दुरिया शॉपिंग पर जाने की ज़िद कर रही है, मेरे साथ जाने पर राज़ी नहीं। ड्राइवर के साथ अकेली जाना चाहती है। पराई बच्ची है, कोई बात मानती ही नहीं। लहबा भी भाई के यहाँ गई हुई है, वो होती तो उसी के साथ भेज देती। शहवार ने खामोशी से माजी का मुद्दा जानना चाहा। ऐसा करो तुम साथ चली जाओ, तबीयत तो तुम्हारी भी ख्याल रखने वाली है। लेकिन वो लड़की मानती ही नहीं। उन्होंने कहा तो शहवार मुस्कुराई। आप टेंशन न ले, मैं चली जाऊंगी। किस वक्त जाना है? जीती रहो, मैं पूछ कर बताती हूँ। वो उसका सर थपथपाकर चली गई थी। वो उठकर तैयार ही हुई थी कि कुछ देर में मुलाजमा पैगाम लिए चली आई थी। वो अपना बैग और चादर उठाकर बाहर आई तो दुरिया माजी से बहस में मसरूफ़ थी। मैं शहवार के साथ क्यों जाऊँ? अकेले जाने में क्या हर्ज है? शहवार उसकी बात सुनकर रुक गई। देखो बेटा, हमारे ख़ानदान में अकेले लड़की ज़ात को यूँ मुंह उठाकर बाहर भेज देने का कोई रवाज नहीं। तुम जब तक इधर हो हमारी जिम्मेदारी हो और तुम्हें हमारी रिवायात का एहतराम करना होगा। माजी का अंदाज़ कदरे सख्त और दो टोक था। उफ़, ये रवायात! वो मुंह बिगाड़ कर पलटी तो शहवार को खड़े देखकर उसके चेहरे के ज़ाविये एकदम बिगड़े थे और नहायत तनकीद से उसने शहवार को देखा था। जाओ ड्राइवर को कहो गाड़ी निकाल ले। उन्होंने एक तरफ खड़ी मुलाजमा को कहा तो वो फ़ौरन बाहर निकल गई। ड्राइवर ने गाड़ी निकाली तो दुरिया बहुत ज़्यादा बिगड़े मूड के साथ पिछले हिस्से की तरफ बढ़ी थी। माजी भी बाहर तक आई थी। शहवार बैठी तो दुरिया खिड़की से बाहर देखने लगी और सारा रास्ता दोनों ने कोई बातचीत न की थी। दुरिया किसी न किसी के हमरा कहीं बाहर शॉपिंग के लिए आ चुकी थी। उसे शॉपिंग मॉल्स का अंदाज़ा था। वो खुद ही ड्राइवर को हदायत देती रही थी। उसकी हदायत पर ड्राइवर ने एक प्लाजा के सामने गाड़ी रोकी तो दुरिया बड़े तनफुर से बाहर निकली तो शहवार भी पीछे हो ली थी। वो प्लाजा में मौजूद मुख्तलिफ शॉप्स में जा रही थी। शहवार बिल्कुल खामोश उसके साथ साथ थी। दुरिया कुछ भी खरीद नहीं रही थी, बस इधर उधर घूम रही थी। इस तरह इधर उधर घूमने का कोई फ़ायदा नहीं, ख्वामखा हर कोई देख रहा है। तुम अच्छी तरह डिसाइड कर लो कि तुमने क्या लेना है और फिर उसी शॉप में जाओ। उसे एक ही जगह का कोई चौथी बार चक्कर लगाते देखकर शहवार मजबूरन बोली, मैंने तुमसे मशवरा नहीं मांगा। वो एकदम बदतमीज़ी से बोली, मैं भी हर सर फिरे को मुफ्त मशवरा देने की कायल नहीं। उसके मुसलसल इंसल्टिंग अंदाज पर शहवार भी कहे बगैर न रह सकी थी। वो रुक गई और दुरिया ने गुस्से से देखा। शट अप, माइंड योर लैंग्वेज। दुरिया एकदम लड़ने को तैयार खड़ी हो गई थी। यू टू माइंड योर लैंग्वेज। शहवार ने भी तप कर कहा, मुझे माजी ने साथ भेजा, ये मत भूलो। तुम्हें अगर बर्दाश्त नहीं हो रहा तो तुम जाकर गाड़ी में बैठ सकती हो। नहायत बदतमीज़ी से वो राह चलते किसी भी इंसान की परवाह किए बगैर ऊंची आवाज़ में बोली थी, मुझे माजी ने तुम्हारे साथ भेजा, मैं क्यों गाड़ी में बैठूं? शहवार ने भी जवाब दिया, गो टू हेल। वो पाँव पटक कर आगे की तरफ चल दी। उस तरह पब्लिक में शहवार को दुरिया का रवैया एकदम शदीद इंसल्टिंग सा लगा था। उसने लब भींच लिए थे। कई लोगों ने पलट पलट कर दोनों को एक दूसरे से उलझते और फिर दुरिया को आगे बढ़ते देखा था। कुछ के चेहरों पर सारे मंजर से महसूस होने वाली मुस्कुराहट थी। शहवार को एकदम शदीद सबकी का एहसास हुआ था। एक दो लड़कियों ने गुजरते हुए नहायत शरीर मुस्कुराहट से शहवार को देखा तो शहवार को अपना चेहरा तौहीन के एहसास से जलता महसूस हुआ था। उसका शिद्दत से जी चाहा कि फ़ौरन यहाँ से चली जाए। उसने जलती हुई निगाहों से दुरिया को सीढ़ियाँ चढ़ते ऊपर की तरफ जाते देखा था। एक्सक्यूज़ मी। वो अपनी जगह साकित सी खड़ी थी जब उस आवाज़ पर पलटी थी। उसके सामने एक शनासा चेहरा खड़ा था। अयाज मुसलसल उनके ताक़ुब में था। उसे ज़मानत पर रिहा हुए आज तीसरा दिन था। वो इंतकाम से पागल हो रहा था, लेकिन इस बार वो कोई जज्बाती कदम नहीं उठाना चाहता था। वो बहुत सोच समझ कर सब कुछ करना चाहता था। अब्दुल कयूम का प्लान यहाँ से मूव करने का था, जबकि अयाज यहाँ से भागने से पहले अपने दुश्मनों को एक भारी नुकसान ज़रूर पहुँचाना चाहता था। उसने कल से कुछ आदमी मुस्तफ़ा और शहवार के ताक़ुब में लगा रखे थे और खुशकिस्मती से उसे आज एक अच्छा मौका मिल गया था। उसे शहवार और दुरिया के तनहा शॉपिंग पर आने का इल्म हुआ था। दो लड़कियों को ज़ेर बार करना कोई बड़ा मसला ना था। वो फ़ौरन प्लाजा पहुंचा, लेकिन मुसलसल ताक़ुब के बाद उसे एक जगह दोनों तनहा मिल ही गई थी। दोनों किसी बात पर उलझ रही थी। मुकाबिल लड़की के तेवर और चेहरे के तासुरात बहुत नफरत झलकाते महसूस हुए थे। इर्द गिर्द चलते लोग दोनों की तकरार से महजूज हो रहे थे। कुछ फासले पर रहने के बावजूद अयाज अच्छी तरह महसूस कर गया था कि दूसरी लड़की शहवार के लिए नफरत रखती है। वो उलझ कर कुछ कहकर एक तरफ चल दी थी। इर्द गिर्द मौजूद लोग भी कम थे। ये एक सुनहरा मौका था। वो खामोशी से आगे बढ़ा था, लेकिन शहवार के सामने दाएं तरफ से एक आदमी आ रुका था। अयाज के कदम वहीं ठटक गए। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? शहवार ने हैरान होकर देखा था। उसके सामने आकर रुकने वाला शख्स उसका कॉलेज फेलो हाशिम था। जब पहली बार हाशिम और अयाज के दरमियान शहवार की वजह से झगड़ा हुआ था तो तब से उन दोनों के दरमियान हल्की फुल्की बातचीत और सलाम दुआ रहने लगी थी।
वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक हूँ, आप सुनाएं। शवार हल्का सा मुस्कुराई। अल्लाह का करम है। ये लड़की कौन थी मैं सुन तो नहीं सका, लेकिन देख रहा था वो आपसे काफ़ी उलझ रही थी। खैरियत थी ना? शवार हल्का सा मुस्कुराई। जी हाँ, ये मुस्तफ़ा की कज़न है, कुछ मूडी सी है। अकेले शॉपिंग पर आना चाहती थी, लेकिन हमारे ख़ानदान में इसका रवाज नहीं। ज़बरदस्ती उसके साथ भेजा गया है, जिस पर वो खफा है। शवार ने हंसकर बताया। ओह आई सी, कुछ ज़्यादा ही मूडी हैं। इस तरह पब्लिक प्लेस में इस तरह का रवैया रखना और ऊंची आवाज़ में बात करना अखलाकियात के दायरे में तो नहीं आता। मैं समझा कि शायद कोई लड़ाई झगड़ा चल रहा है, सोचा मदद ही कर दूँ। शवार हंसती। आपको मैं लड़ाई झगड़े करने वाली लड़की लगती हूँ क्या? बिल्कुल नहीं, लेकिन मुकाबिल के तेवर देखकर ज़रूर लगा था कि फ़ौरन से पेशतर ज़रूर हाथ उठा देने वाली हैं। लेकिन खैरियत रही। शवार गहरा सांस लेकर मुस्कुरा दी। अयाज थोड़ा सा मज़ीद आगे बढ़ा, लेकिन शहवार और हाशिम को एक साथ खड़े देखकर चौंका था। दोनों इस वक्त यहाँ। उसे कुछ समझ नहीं आई थी। हाशिम एक निडर, बहादुर और बेखौफ व ख़तर किसी की भी मदद के लिए कूद पड़ने वाला इंसान था। हाशिम से होने वाला आखिरी झगड़ा वो अभी भी भूला ना था। वो अगर उस वक्त आगे बढ़ता यकीनन मामला ख़राब हो सकता था, जबकि इस बार वो सब कुछ बहुत प्लानिंग से करना चाहता था, इस कदर कामयाबी से कि किसी भी किस्म की शिकस्त का सामना ना करना पड़े। उसने उस वक्त उन दोनों के पास जाने का इरादा तर्क कर दिया था। वो खामोशी से चलता हुआ उसी तरफ चला आया था जहाँ दूसरी लड़की गई थी। कुछ देर की तलाश के बाद उसे वो लड़की एक शॉप से बड़ा सा शॉपिंग बैग उठाए निकलती दिखाई दी। वो चलती हुई उस तरफ आ रही थी। अयाज ने एक पल को उसे देखा था। वो बेइंतहा खूबसूरत लड़की थी और खूबसूरत लड़कियां उसे बहुत अट्रैक्ट करती थी। वो तेज़ी से आगे बढ़ा और फिर उस लड़की के पास से गुजरते उसने उस लड़की से टकराने का ड्रामा किया था। लड़की एकदम दाएं तरफ गिरी थी। उसका बैग और शॉपिंग बैग भी ज़मीन पर गिर गए थे। हाउ डेयर यू, वो लड़की चिल्लाई। आई एम सॉरी मैम, आई एम सो सॉरी। अयाज एकदम उसके पास रुका था, हाथ पकड़कर उसे उठने में मदद दी और फिर शोल्डर बैग और शॉपिंग बैग भी उठाकर उसे थमाए थे। पाँव फिसल गया था और आपसे टकरा गया। चेहरे पर हद से ज़्यादा मासूमियत तारी थी। दुनिया ने अपने गुस्से पर कंट्रोल करते उसे घूरा और फिर चलने लगी। आइए मैं आपको बाहर तक छोड़ आता हूँ, उसने कहा तो दुनिया ने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। वो चलती हुई इसी तरफ आ गई जहाँ वो शहवार से उलझकर अकेली उस तरफ आई थी। शहवार अभी भी वहीं थी, लेकिन एक तरफ रख के बेंच पर बैठी हुई थी। एक लड़का उसके पास खड़ा था, काफ़ी अट्रैक्टिव और डिसेंट लड़का था। दोनों एक दूसरे से कोई बात भी कर रहे थे। वो चौंकी थी, ये किससे बात कर रही है? वहीं रुककर वो बुड़बुड़ाई, ये लड़का इस लड़की का क्लास फेलो है। अयाज ने उसकी बुड़बुड़ाहट के जवाब में बताया तो वो चौंक कर देखने लगी। तुम जानते हो इसको? उसने हैरान होकर पूछा। बहुत अच्छी तरह, वो नफ़रत से शहवार को देखते बोला। ये मेरे कज़न की वाइफ है। अंदाज में नफ़रत और जलन के जज्बात थे। वो मुस्कुराया। ओह, वो रिलैक्स हुआ था। इस लड़के और इस लड़की का कॉलेज में बड़ा ज़बरदस्त अफेयर चला था। मैं भी उसी कॉलेज में पढ़ता हूँ, लेकिन फिर इस लड़की ने शादी कर ली, लेकिन दोनों की मोहब्बत अब भी बरकरार है। ओह, अयाज के अल्फाज पर वो हैरान हो रही थी, लेकिन ये ऐसी लगती तो नहीं। वो बुड़बुड़ाई, अच्छी सूरतों पर मत जाइए, बाज़ औक़ात अच्छी सूरतों के पीछे भी बुरे चेहरे छुपे होते हैं। आप इस बात से ही अंदाज़ा लगा लें कि एक आम सी लड़की होने के बावजूद वो एक बहुत बड़े ख़ानदान की बहू बनी हुई है। कैसे? दुनिया ने हैरानी से पलट कर अयाज को देखा। बहू तो तुम भी बन सकती थी, मगर कौन हो तुम? ये छोड़ो, अगर तुम वाकई इस लड़की को अपने रास्ते से हटाना चाहती हो तो इस नंबर पर रब्ता कर लेना, मैं तुम्हारे काम आ सकता हूँ। उसने जेब से एक कार्ड निकाला था, उस पर हाथ से एक नंबर लिखा। ये उस प्लाजा की शॉप का कार्ड था, लेकिन यकीनन नंबर उनका ना था। नंबर देखकर अंदाज़ा हो गया था कि कुछ पल पहले ये नंबर लिखा गया था। दुरिया ने कार्ड ले लिया था। लेकिन फिर भी तुम कौन हो? इतना सब कुछ कैसे जानते हो? दुरिया उलझी हुई थी। अयाज मुस्कुरा दिया। कहा ना इसको छोड़े, वैसे भी आपको आम खाने से गर्ज होनी चाहिए, पेड़ गिनने से नहीं। बेस्ट ऑफ लक, मैं आपकी कॉल का इंतज़ार करूँगा। वो कहकर वहाँ से तेज़ी से एक तरफ निकल गया और दुरिया हैरत से उस अजीबोगरीब शख्स को देख रही थी। वलीद ऑफिस में था जब उसे कॉल आई। वो ऑफिस से निकला और सीधा उस आदमी के पास पहुँचा गया था। सलाम दुआ के बाद उसने उससे तमाम डिटेल्स की लिस्ट थमा दी थी। आपके दिए गए नंबर से होने और की जाने वाली तमाम कॉल्स का ये रिकॉर्ड है। टाइमिंग, ड्यूरेशन, हर चीज़ मौजूद है, उस आदमी ने बताया। और लोकेशन वो भी दर्ज है। जिन डिस्टेंस की कॉल्स का आपने स्पेशली कहा था, मैंने उस पर रेड मार्क लगा दिया है। ज़्यादातर इस पर कॉल रिसीव की गया। उस आदमी ने एक मार्क शुदा नंबर पर उंगली रखी। ये नंबर रजिस्टर नहीं था, आजकल ये नंबर बंद है, उसने मज़ीद बताया। वली ने बगौर देखा और फिर उसके सामने दर्ज लोकेशन। वो एक पल को चौंका था। उसने जल्दी से उस नंबर पर आने वाली तमाम कॉल्स को देखना शुरू कर दिया था। मुख्तलिफ लोकेशंस थी, मगर कहीं कॉल्स पर सेम सिर्फ वही लोकेशन थी जिस पर वो चौंका था। अगर आप चाहें तो वॉइस रिकॉर्ड भी मिल सकता है।
आदमी ने कहा तो वलीद ने इस बात में सर हिला दिया। थैंक यू सो मच। अभी तो हम इस रिकॉर्ड से चेक कर लें, अगर हमें ज़रूरत पड़ी तो वॉइस रिकॉर्ड भी तलब कर सकते हैं। वो लिस्ट लेकर खड़ा हो गया। वो अभी गाड़ी में आकर बैठा ही था कि उसके मोबाइल पर सबोही पुप्पो की कॉल आना शुरू हो गई। जी पुप्पो, गाड़ी ख़राब हो गई है, एहसन को कॉल की थी, कह रहा था तुम ऑफिस से निकल चुके हो, मुझे भी पिक कर लो। ओके मैं आता हूँ। वो कॉल बंद करके हाथ में थामी लिस्ट डैशबोर्ड पर रखकर गाड़ी ड्राइव करने लगा था, लेकिन ज़हन में एक जंग सी छिड़ी हुई थी। कहीं बार वो ओवरटेक करते किसी गाड़ी से टकराते टकराते बचा था। वो पुप्पो की बताई गई जगह पर पहुंचा तो पुप्पो मुंतज़िर थी। उसने उनको पिक किया। आज जल्दी बुटीक से निकल आई हैं, तबीयत ठीक है? उसने पूछा तो उन्होंने गहरा सांस लिया। बस सर में शदीद दर्द था, ना कि परेशानी कुछ और सोचने ही नहीं देती। वो गमज़दा सी थी। वलीद का चेहरा एकदम संजीदा हो गया था। वो अपना अच्छा बुरा सब समझती है, वो कोई कम सिन नहीं है। उसने इतना बड़ा फ़ैसला कुछ सोच समझ कर ही किया होगा। आप टेंशन न लें, मुस्तफ़ा की फूफो और उनकी फैमिली एक काबिल भरोसा लोग हैं, आप परेशान ना हो। और तुम? उसने एकदम उसे देखा। क्या तुम्हें कोई दुख नहीं? उनके अल्फाज पर वलीद ने लब भींच लिए थे। दुख? उसने एक पल को सोचा। मैं प्रैक्टिकल इंसान हूँ पुप्पो, जज्बात और एहसासात का ताबे होने के बावजूद मैं हकीकत पसंदी पर निगाह रखता हूँ। जज्बाती और इमोशनल होना एक फितरी अमर है, इससे बच नहीं सकता, लेकिन ज़बरदस्ती किसी से रिश्ता जोड़ना भी मुझ जैसे गैरतमंद आदमी को ज़ेब नहीं देता। मुझे अपनी सेल्फ़ रिस्पेक्ट हर चीज़ से ज़्यादा अजीज़ है, जिस पर कोई समझौता नहीं। मुस्तफ़ा की बात सुनकर वो सिसकने लगी थी। मुस्तफ़ा ने गाड़ी की स्पीड स्लो करते उनके हाथ पर हाथ रखकर तसल्ली देना चाही थी। तभी एक बाइक तेज़ी से उनके रास्ते में आई थी। वलीद का ध्यान भटका और इससे पहले कि गाड़ी बाइक से टकराती वलीद ने तेज़ी से स्टीयरिंग घुमाया, लेकिन गाड़ी का तवाज़ुन बिगड़ चुका था। गाड़ी फुटपाथ से टकराते साइड पर मौजूद चीज़ों को रोनते एक इमारत से जा टकराई थी। गाड़ी एक साइड को लड़क गई थी। वलीद, वली, सबोही बेगम की चीखें पूरी गाड़ी में गूंज रही थी। मामू और सोहेल दोनों ने अबू बकर से बात की थी। वो कायल हुआ था या नहीं, राबिया बेखबर थी। अलबत्ता मामू और सोहेल की हमरा हादिया के यहाँ गई थी। मामू ने हादिया के वालिद को अबू बकर का रिश्ता दिया था। मामू एक समझदार इंसान थे। उन्होंने बड़े सुलझे हुए अंदाज में हादिया की पसंदीदगी को भी वाजे कर दिया था। हादिया का बाप उलझा था, माँ अलबत्ता खामोश थी। राबिया हादिया के पास आई तो वो परेशानी से कमरे में टहल रही थी। मैं बहुत परेशान हूँ राबिया। राबिया के हाथ थाम कर वो बोली। डोंट वरी, इंशाल्लाह सब ठीक हो जाएगा, उसने तसल्ली दी। तो वो चल लम्हे बगौर राबिया को देखे गई। क्या देख रही हो? देख रही हूँ कि दोस्त तुम जैसी भी होती है। उसकी आवाज़ रंध गई तो राबिया ने उसे गले से लगा लिया। सब भूल जाओ, बस यही याद रखो कि अबू बकर तुम्हारा था, है और हमेशा रहेगा। मैं बहुत ज़्यादा गिल्टी महसूस कर रही हूँ। क्यों भाई? उसने जुदा होकर घूरा। 2 दिन बाद तुम्हारी शादी थी, हादिया ने कहा, लेकिन अब नहीं होगी। और मुझे इल्म है मैं जो भी कर रही हूँ सब अच्छे के लिए कर रही हूँ। तुम मेरी बहन जैसी हो। तुम्हारी मोहब्बत, तुम्हारे एहसासात मुझे अपने ज़ात से बढ़कर अजीज़ है। उसके आंसू साफ करते उसने तसल्ली दी। पापा मान जाएंगे ना? वो अभी भी खौफज़दा थी। इंशाल्लाह वकील अच्छा होना चाहिए, मुकदमा जीतना कतई मुश्किल नहीं। वो मुतमईन थी। हादिया का दिल ठहरने लगा। और तुम्हारी शादी? वो भी हो जाएगी जब उसका वक्त आएगा। अभी तुम अपनी शादी को एंजॉय करो। अगर तुम्हारे वालिद मान जाते हैं तो 2 दिन बाद इस तारीख को हम तुम्हारे निकाह के लिए आएंगे, रुखसती बाद में। ये नंबर रख लो, अबू बकर का नंबर है, तुम्हारे काम आएगा। राबिया ने स्टडी टेबल पर से एक सफ़ा निकाल कर नंबर लिखकर कागज़ उसे थमाया। हादिया ने नंबर देखा और फिर मुस्कुरा दी। थैंक यू सो मच, मैं उम्र भर तुम्हारा ये एहसान नहीं भूल पाऊँगी। एहसान नहीं कर रही मैं कोई। राबिया एकदम बुरा मानी। मैं दोस्ती का हक़ अदा कर रही हूँ। हादिया ममनून हुई। मैं वाकई खुशकिस्मत हूँ कि मुझे तुम जैसी मोहब्बत करने वाली एक मुखलिस दोस्त मिली। मैं जितना भी तुम पर फ़ख्र करूँ कम है। वो मोहब्बत से मगलूब होकर फिर से राबिया के गले लगी और राबिया ने मुस्कुराकर उसकी पीठ थपकी। वो ज़ेबन से मिलने आई थी। ज़ेबन काफ़ी तरोताज़ा और सेहतमंद लग रही थी। उसको खुश देखकर चौधरी हयात अली के अंदर सैरो खून बढ़ा था। दोनों ने मिलकर अपने बच्चे के लिए ढेरों शॉपिंग की, मुस्तकबिल के ख्वाब सजाए थे। वो ज़ेबुन्निसा को हरदम हंसता मुस्कुराता और खुश देखना चाहते थे। वो हर काम करते जो उनके ज़ेबन के होंठों पर मुस्कुराहट के नगमे सजाते। वो उसे लेकर अपने दोस्त सुबहान अहमद के घर भी गए थे। उन लोगों ने अब वापस अमेरिका चले जाना था। वो जिस मकसद के लिए पाकिस्तान आए थे वो मकसद भी पूरा नहीं हुआ था। वो दोनों बेमुराद ही वापस लौटने वाले थे। हाजरा सुबहान की बीवी गमज़दा थी। ज़ेबुन्निसा उसकी दिलजोई करती रही थी। चौधरी हयात अली 2 हफ्ते ज़बीन के साथ शहर में रहे और उन 2 महीनों में वो दोनों मियाँ बीवी हर दूसरे दिन सुबहान के यहाँ चले जाया करते थे। सुबहान के घर जॉइंट फैमिली सिस्टम था, जबकि अमेरिका में वो अलहदा सेटल था। दूसरी तरफ सुबहान भी हाजरा को लेकर
چکر لگاتا رہتا تھا۔ سبحان کی فیملی اس پر دوسری شادی کر لینے پر زور دے رہی تھی، جبکہ وہ ہاجرہ سے بہت محبت کرتا تھا۔ وہ ہاجرہ کو دکھ نہیں دینا چاہتا تھا، سو گھر والوں کی ضد کے سامنے ڈٹا ہوا تھا۔ زیبن کے لیے یہ دن بہت خوشگوار تھے۔ اتنے دنوں کے بعد چودھری حیات اس کے پاس رکے تھے۔ وہ اپنے آپ کو دنیا کی خوش قسمت ترین لڑکی سمجھ رہی تھی۔ اگلی صبح حیات علی نے چلے جانا تھا۔ زیبن نساء افسردہ تھی، بستر پر بیٹھی، گھٹنوں کے گرد کونیاں لپیٹے۔ وہ خاموشی سے حیات علی کو اپنا بیگ تیار کرتے دیکھ رہی تھی۔ حیات علی نے یہاں سے اپنی بیوی بچوں کے لیے بہت ساری خریداری کی تھی۔ حیات علی اپنی بیوی زبیدہ کو شمالی علاقہ جات کی سیر و تفریح کا بتا کر آئے تھے۔ اب واپسی پر تحائف تو لازمی تھے۔ پیکنگ کرتے حیات علی نے زیب النساء کو دیکھا تو رک گئے۔ خاموش کیوں ہو؟ وہ اس کے پاس آ بیٹھے تھے۔ ہاتھ تھام کر محبت سے پوچھا، آپ کی بیوی کیسی ہے؟ اس نے پوچھا، کیوں؟ کیا وہ میری جیسی خوبصورت ہے؟ وہ کیوں کا جواب دے رہی تھی۔ حیات علی مسکرائے، محبت سے دونوں ہاتھ میں چہرہ تھام کر اس پر جھک کر پیشانی پر مہر محبت ثبت کی۔ نہیں، تم دنیا کی سب سے خوبصورت ترین لڑکی ہو، تو پھر آپ اس کے پاس زیادہ کیوں جاتے ہیں؟ اس کی عمر جیسے اس کے سوالات تھے۔ دیکھو زیبن، وہ میری خاندانی بیوی ہے، اس کے پاس جانا میری مجبوری ہے۔ وہ خاندانی بیوی ہے تو میں کیا ہوں؟ خاندانی بیوی کے الفاظ زیبن کے ذہن پر ہتھوڑے کی طرح لگے تھے۔ حیات علی ایک دم سنبھلے تھے۔ تم تو میری جان ہو، میری محبت ہو۔ انہوں نے اسے بہلانا چاہا تھا، لیکن اس کا ذہن بھٹک گیا تھا۔ آپ اپنے بچوں سے بہت محبت کرتے ہیں نا؟ سبھی والدین اپنے بچوں سے محبت کرتے ہیں، یہ فطری جذبہ ہے۔ دیکھنا، جب ہمارا بچہ ہوگا نا تو ہم اس سے بھی بہت محبت کریں گے۔ لیکن میں اور میرا بچہ آپ کی اس خاندانی بیوی اور ان کے بچوں کے برابر تو نہیں ہو سکتے نا؟ اس نے ذہن میں اٹکی بات کہہ دی تھی۔ حیات علی نے گہرا سانس لیا۔ ایسا کچھ نہیں، میں بابا صاحب سے بات کر چکا ہوں۔ میں اس وقت ادھر تمہارے پاس ان کو بتا کر آیا ہوں۔ میں بس اس وقت کا انتظار کر رہا ہوں جب وہ خود سے تمہیں میری بیوی قبول کر لیں، تو میں اسی دن تمہیں اپنے ساتھ حویلی لے جاؤں گا۔ حیات علی کا انداز اٹل تھا۔ اور اگر انہوں نے مجھے قبول نہ کیا تو؟ زیبن کے انداز میں خوف تھا۔ حیات علی نے گہرا سانس لیا۔ تو میں تمہیں قبول کر چکا ہوں، کوئی قبول کرتا ہے یا نہیں مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہ ہمارا بچہ ہوگا، اس کی بھی وہی حیثیت ہوگی جو میرے باقی بچوں کی ہوگی۔ ان کے لہجے میں چٹانوں کی سی سختی تھی۔ اور اگر آپ کے بابا صاحب نے آپ کو مجھے چھوڑ دینے پر مجبور کر دیا تو؟ اس کے اندر کے خوف ختم ہی نہیں ہو رہے تھے۔ انہوں نے بے اختیار اسے اپنے بازوؤں میں سمیٹ لیا۔ اس بات سے تو وہ بھی خوف زدہ تھے۔ بابا صاحب ابھی خاموش تھے اور وہ اچھی طرح جانتے تھے کہ بابا صاحب کی خاموشی کبھی بیجا نہیں ہوتی۔ میں ہمیشہ تمہارے ساتھ رہوں گا، میں جہاں کہیں بھی ہوں۔ تم بس ایک آواز بھی دو گی، میں چلا آؤں گا۔ حیات علی تمہارا اور تمہارا ہی رہے گا۔ دنیا کی کوئی بھی طاقت اسے تم سے جدا نہیں کر سکتی۔ دل سے ہر طرح کے وسوسے نکال دو۔ بابا صاحب کو اپنے اکلوتے بیٹے کی ضد ماننا ہی ہوگی، ورنہ پھر جو فیصلہ ہوگا وہ پچھتائیں گے۔ وہ دونوں گاڑی میں تھی۔ شہوار مسلسل دوریا سے لا تعلق تھی۔ دوریا نے کئی بار اسے دیکھا تھا جبکہ ڈرائیور خاموشی سے گاڑی چلا رہا تھا۔ شام ہو رہی تھی۔ وہ لڑکا کون تھا؟ دوریا نے پوچھا تو شہوار نے پلٹ کر دیکھا۔ کون؟ وہی جو پلازا میں تمہارے ساتھ کھڑا تھا۔ اس کا انداز طنزیہ تھا۔ تو شہوار کی بھویں تن گئی۔ تم سے مطلب؟ دوریا طنزیہ مسکرائی۔ مطلب تو بہت گہرا ہے، تم مانو یا نہ مانو۔ ویسے تھا کافی ہینڈسم وہ لڑکا۔ شہوار نے ناگواری سے اسے دیکھا۔ اسی اثنا میں گھر آ گیا تھا۔ دوریا خاموش ہو گئی تھی۔ گاڑی رکی تو شہوار فوراً دروازہ کھول کر اترنے لگی تھی۔ سنو، شہوار رکی، ویسے آج تمہارے ساتھ شاپنگ کر کے بہت مزہ آیا۔ تھینکس، وہ کہہ کر دوسری طرف سے نکل گئی اور شہوار اسے جاتے ہوئے دیکھا۔ وہ کالج سے لوٹی تو سیدھی اپنے کمرے میں آ گئی۔ چینج کر کے وہ باہر آئی تھی۔ وہ آج کالج میں کافی بزی رہی تھی، سو فارغ ہوتے ہوتے کافی لیٹ ہو گئی تھی۔ وہ کچن میں چلی آئی۔ بہت زوروں کی بھوک لگی تھی۔ بہت دنوں بعد اس کا معدہ کچھ کھانے کو طلب کر رہا تھا، ورنہ 2 دن سے وہ عجیب ماتمی انداز میں جی رہی تھی۔ اگر کالج جانے کی مجبوری نہ ہوتی تو شاید وہ کمرے میں بند ہو کر رہ جاتی۔ وہ ابھی کھانا شروع کرنے ہی والی تھی جب باہر ٹیلی فون کی تیز گھنٹی بجی تھی۔ اس کا ہاتھ رک گیا تھا۔ اب تو جب بھی فون بجتا تھا اس کے دل کی دھڑکن رکنے لگتی تھی، لیکن فون تھا کہ بجتا ہی جا رہا تھا۔ روشنی نہ جانے کہاں تھی۔ پھر وہ اٹھ کر باہر آئی تھی۔ لاؤنج میں رکھا فون مسلسل بج رہا تھا۔ اس نے ریسیور اٹھایا تو ہاتھ لرز رہے تھے۔ ہیلو، میں احسن بول رہا ہوں۔ دوسری طرف سے احسن تھا۔ انھا کو لگا اس کی سانسیں ایک دم بحال ہوئی ہوں۔ جی بھائی، ماموں اور روشی کہاں ہیں؟ احسن نے پوچھا۔ دونوں شاید اپنے اپنے کمرے میں ہیں۔ اچھا، بہت دھیان سے سنو۔ احسن بھائی دوسری طرف کچھ کہہ رہے تھے۔ انھا کو لگا کہ جیسے اس کا وجود بالکل بے جان سا ہو گیا ہو۔ انا، سن رہی ہو نا؟ انا، دوسری طرف سے احسن بھائی کہہ رہے تھے اور کمزور دل انا کے ہاتھوں سے ریسیور پھسل گیا تھا۔
दुरिया बहुत खुश थी। वो अपने कमरे में आ गई। उसने अपना बैग खोला। वहाँ वो कार्ड मौजूद था जो प्लाजा में मिलने वाले लड़के ने दिया था। उसके दिल में एक खोज थी, एक तजस्सुस था। आखिर वो लड़का कौन था? वो इतना कुछ कैसे जानता था? अगर तुम वाकई उस लड़की को अपने रास्ते से हटाना चाहती हो तो इस नंबर पर रब्ता कर लेना, मैं तुम्हारे काम आ सकता हूँ। अल्फाज बार बार ज़हन के पर्दे पर दस्तक दे रहे थे। बहू तो तुम भी बन सकती थी, मगर तुरिया को लगा गोया उन अल्फाज से उसके अंदर बारूद सा भर गया। असल कहानी तो अब शुरू होगी शहवार मैडम, अब देखती जाओ क्या करती हूँ मैं। बहुत तंजिया मुस्कुराकर उसने कार्ड पर दर्ज नंबर अपने मोबाइल पर डायल करना शुरू कर दिया। मुस्तफ़ा ऑफिस से लौटा तो कुछ उलझा हुआ था। आजकल वो किसी केस में बिजी था और मुसलसल घर से गायब था। घर में टिका भी तो बहुत कम। रात में भी यही शेड्यूल था। वो घर आया और आते मुख्तलिफ जगह नंबर्स मिलाने लगा था। शवार उसकी उस रूटीन से उलझी हुई थी अंदर ही अंदर। मुस्तफ़ा की इस कदर बिजी रूटीन पर खफा भी थी, लेकिन ज़बान से कुछ नहीं कह रही थी। मुस्तफ़ा कमरे में आया तब भी मोबाइल उसके कान से लगा हुआ था। हाँ ठीक है, तुम उन पर कड़ी निगाह रखो, मैं कुछ देर में पहुँच जाऊँगा। न जाने किसको कह रहा था। उसे सलाम भी इशारे से ही किया था। शहवार जो कुछ देर कबल मगरिब की नमाज़ पढ़कर तस्बीह बैठी थी, उसी तरह उंगलियों पर तस्बीह पढ़ रही थी। उसे देखकर संजीदा ही रही थी। मुझे कपड़े निकाल दो, मैं ज़रा बात ले लूँ। कोई शलवार कमीज़ निकालना, मुस्तफ़ा उसे कहकर तेज़ी से वॉशरूम में घुस गया था। शहवार तस्बीह मुलतवी करते, हाथ दुआ के अंदाज में मुंह पर फेरते बिस्तर से उतरी और अलमारी खोलकर मुस्तफ़ा के इस्त्री शुदा कपड़े सफ़ेद शलवार कमीज़ निकालकर दोबारा बिस्तर पर बैठ के। कुछ देर बाद मुस्तफ़ा का मोबाइल फिर बज रहा था। उसने कॉल पिक की थी। तुम उनको फॉलो करो, मैं कुछ देर में पहुंच जाऊंगा, उसने कहकर कॉल काटी और फिर तेज़ी से कपड़े उठाकर वॉशरूम में घुस गया। शहवार संजीदगी से ये सब देख रही थी। मुस्तफ़ा लिबास बदल कर बाहर निकला तो शहवार बिस्तर से उतरकर उसके सामने आ खड़ी हुई। ये सब क्या है? अंदाज में गुस्सा था। क्या है? उसने उल्टा पूछा। अंदाज में शरारत थी। अभी आए हैं और फ़ौरन वापस चल दिए। कुछ इल्म भी है, 2 दिन से हम दोनों ने ठीक से एक दूसरे की शक्ल तक नहीं देखी। बात करना तो दूर की बात है, वो गुस्से से कह रही थी। मुस्तफ़ा मुस्कुरा दिया। बिज़ी हो यार, उसे बाजू के हसार में लेते उसने बहलाना चाहा। जानता था कि वो उस रूटीन से कितनी फेडअप हो जाती है, बल्कि खौफज़दा। बात नहीं करे मुझसे, सारा वक्त डरते खौफ खाते गुजर जाता है कि पता नहीं कहाँ है, क्या कर रहे हैं। ऊपर से 2 दिन से गायब है मुसलसल। शहवार का बस नहीं चल रहा था कि उससे लड़ पड़े। देखो शहवार, मुस्तफ़ा ने कुछ कहना चाहा था, लेकिन उसका मोबाइल फिर बज उठा। देखो फिर कॉल आ गई, मैं लेट हो रहा हूँ यार, वापसी पर बात होगी। वो तेज़ी से हाथ चलाने लगा। बाल बनाकर खुद पर परफ्यूम छिड़क कर उसने जूता बदला था। उस वक्त एक जागीरदार के रूप में था। शहवार मुँह फुलाए लब भींचे खड़ी थी। मुस्तफ़ा ने अपना मोबाइल उठाया तो टोन बजी थी। कोई अनजान नंबर था। उसने ओपन किया था, लेकिन फिर साकित हो गया था। मोबाइल पर एक तस्वीर थी। एक चेहरे को तो वो बहुत अच्छी तरह जानता था और दूसरा चेहरा। मुस्तफ़ा ने पलट कर शहवार को देखा था। वो हनूस मुँह फुलाए रुख मोड़े खड़ी थी। तुम आज कहाँ थी? उसका अंदाज संजीदा था। आपसे मतलब? शहवार खफा थी, बदतमीज़ी से कहा। मुस्तफ़ा के चेहरे के तेवर बदले थे। जो पूछा है वो बताओ, अंदाज में सख्ती थी। शहवार ने गुस्से से देखा। क्यों बताऊं? आप कहाँ जाते, कहाँ होते, मुझे तो कभी नहीं बताया। वो आज पहली बार मुस्तफ़ा से किसी मामले में बहस कर रही थी और वो नहीं जानती थी कि उसका ये खफा अंदाज और बहस करता लहजा उसकी ज़िंदगी को एक बहुत ही भयानक मोड़ तक ले जाने वाला है। शट अप! मुस्तफ़ा एकदम ज़ोर से चीखा। शहवार एकदम चौंकी और मुस्तफ़ा के तेवर, मुस्तफ़ा का अंदाज़, उसका लहजा, उसकी आंखों की गर्मी। क्या हुआ है? वो एकदम सारी नाराज़गी भुलाकर बोली। तुम? वो कुछ कहने ही वाला था कि मोबाइल फिर बज उठा। मुस्तफ़ा ने बहुत नाराज़गी से मोबाइल को देखा और फिर उसे जेब में डालकर पलटा। क्या हुआ? ऐसे क्यों जा रहे हैं? शहवार एकदम पीछे भागी थी। मुस्तफ़ा बगैर कुछ कहे तेज़ तेज़ कदम उठाता कमरे से निकला था। वो भी पीछे भागी थी। राहदारी में जाकर फ़ौरन रास्ता रोका था। वो नंगे पाँव थी, दुपट्टा कंधे पर झूल रहा था। क्या हुआ है? बताएं तो सही। वो रूहान सी, उसने मुस्तफ़ा की मोहब्बत को बादल की तरह बरसते देखा था। ये तेवर, ये लहजा, ये अंदाज़ तो कभी भी ना था। मुझे देर हो रही है शहवार, रास्ता छोड़ो, वो सख्ती से बोला था। नहीं, पहले बताइए कि क्या हुआ है। वो लाड से मुस्तफ़ा के कंधे पर दोनों हाथ रखकर बोली। कुछ नहीं हुआ, जाओ यहाँ से। बेदर्दी से उसका हाथ झटक कर उसे पीछे धकेलते वो तेज़ तेज़ कदम उठाते बाहर निकल गया था। शहवार हैरत से गूंग उसे जाते देख रही थी। मुस्तफ़ा को ये एकदम क्या हुआ था? वो भला ऐसा क्यों कर रहा था? वो सदमे से गूंग थी। दाएं कंधे पर दुपट्टा लिए, नंगे पाँव, आंखों में आंसू समोए, वो अजीब बेयकीन अंदाज में खड़ी थी। क्या हुआ? तुरिया न जाने कहाँ से निकल कर उसके सामने आ खड़ी हुई थी। चेहरे पर तंजिया मुस्कुराहट और आंखों में अजीब सी चमक थी। मुस्तफ़ा छोड़कर चला गया क्या? उसने झुककर पूछा तो शहवार का दिल एकदम दहल उठा था। अल्लाह ना करे, वो बुड़बुड़ाई थी। एक बहुत तल्ख निगाह दुरिया पर डालकर वो पलटी थी। दुरिया की बात ने उसके दिल को बड़े अजीब से अंदाज में छुआ था। दुरिया जैसी बदज़बान लड़की के मुँह लगना भी अब अपनी तौहीन समझती थी। सुनो,
شہوار نہ چاہتے ہوئے بھی رک گئی تھی۔ تم اپنا حسن آزماؤ اور ہم اپنی ذہانت آزماتے ہیں، پھر دیکھتے ہیں کہ کس کی جیت ہوتی ہے۔ وہ مزے سے کہہ کر وہاں سے چلی گئی اور شہوار دم بخود اس کے الفاظ کا پس منظر جاننے کی کوشش میں لگ گئی تھی۔ تم ایک 2 ٹکے کی لڑکی کے لیے ہماری خاندانی بیٹی کو اذیت کی سولی پر لٹکاؤ گے؟ وہ واپس لوٹے تو بابا صاحب نے طلب کر لیا تھا، 2 ہفتے اس ہرافہ کے پاس گزار کر آئے ہو۔ اگر تم اس بھول میں ہو کہ ہم تمہاری ضد پر سر جھکا کر اسے قبول کر لیں گے تو یہ تمہاری بھول ہے۔ ہماری زندگی میں یہ ظلم نہیں ہوگا۔ وہ غیظ و غضب کی تصویر بنے ہوئے تھے۔ بابا صاحب، وہ میری بیوی ہے، آئندہ اگر آپ نے اس کے لیے کوئی غلط لفظ استعمال کیا تو… کچھ جذباتیت میں کہتے کہتے وہ رک گئے تھے۔ بابا صاحب ایک دم بفرے شیر کی طرح حیات علی کی طرف بڑھے تھے۔ تو کیا کرو گے تم؟ ہمیں جان سے مار ڈالو گے؟ لو مارو ہمیں، لو پکڑو، ہم بھی دیکھتے ہیں ہمارے ہی بلبوتے پر پروان چڑھنے والے اس خون میں کتنا دم خم ہے۔ ہاتھ میں پکڑی لاٹھی کو زبردستی حیات علی کو پکڑاتے وہ چیخے تھے۔ حیات علی ساکت سے ہو گئے تھے۔ ایک بد کردار عورت کے پاس جانے کا یہ نتیجہ نکلا ہے کہ آج تم ہمارے منہ کو آ رہے ہو، باپ کو دھمکیاں دے رہے ہو۔ نہ جانے کس گندی نالی کا گندا خون ہے جسے تم اپنی بیوی بنا چکے ہو۔ بابا صاحب حد سے گزر چکے تھے اور حیات علی نے مٹھیاں بھینچ لی تھی۔ پیسے کی خاطر سب کچھ بیچ دینے والی ان لڑکیوں کی ایسی حقیقت میں اچھی طرح جانتا ہوں۔ آئندہ تم اس لڑکی کے پاس نہیں جاؤ گے۔ ایک بات طے ہے بابا صاحب، وہ لڑکی نہ تو کوئی آوارہ ہے اور نہ ہی بدچلن۔ اس کا کردار اتنا ہی شفاف ہے جیسا کہ کسی بھی پاک گھرانے کی لڑکیوں کا ہو سکتا ہے۔ رہ گئی اس سے نہ ملنے کی بات، تو اگر میں اس کے پاس نہیں جاؤں گا تو پھر زبیدہ کے پاس بھی نہیں جاؤں گا۔ وہ بھی ہر طرح کے نتائج سے بے پرواہ ہو کر کہہ کر پلٹے تھے، لیکن وہ پھر ساکت ہو گئے تھے۔ دروازے پر زبیدہ کھڑی تھی، حیران، پھٹی پھٹی آنکھوں میں بے اعتباری اور مان ٹوٹ جانے کا غم لیے، ایک نرحال عورت۔ بابا صاحب بھی چونکے تھے۔ اس سے پہلے کہ دونوں میں سے کوئی آگے بڑھتا، زبیدہ ایک دم تیزی سے پلٹی اور دروازہ کھول کر ایک دم باہر نکل گئی تھی۔ انا گمسم سی تھی۔ ولید کی گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا، سبوئی بھی ہمراہ تھی۔ سبوئی اور ولید دونوں کو کافی گہری چوٹیں آئی تھی۔ ولید کے سر پر چوٹ لگی تھی، وہ انڈر آبزرویشن تھا، جبکہ سبوئی کو کمرے میں منتقل کر دیا گیا تھا۔ ضیاء ماموں صدمے سے نڈھال تھے۔ روشی کی جو کنڈیشن تھی، ایسے میں یہ ثانیہ عجیب سے حالات میں پھنس گئی تھی۔ ایسا نہیں سب کو سنبھال رکھا تھا۔ وقار صاحب ضیاء صاحب کو متواتر تسلیاں دے رہے تھے، جن کی نگاہیں ICU میں لیٹے وجود کے کمرے کے دروازے پر چسپاں ہو گئی تھی، اور انا وہ پتھر کی طرح ایک طرف کھڑی سب کو دیکھ رہی تھی۔ اس نے چاہا تھا کہ وہ ولید کی زندگی سے نکل جائے، لیکن اس نے یہ کبھی نہیں سوچا تھا کہ ولید اس حالت میں اس کے سامنے ہو۔ اسے لگ رہا تھا کہ جیسے کسی نے اس کے وجود کو زور سے چھیڑ دیا۔ وہ رونا چاہتی تھی، اونچی اونچی آواز میں چیخنا چلانا چاہتی تھی، لیکن کچھ بھی نہیں کر پا رہی تھی۔ اس نے ولید سے شادی سے انکار کیا تھا، اس کا جرم ثابت تھا۔ وہ بھلا چیختی روتی تو یہ سب لوگ کیا کہتے، جن کو اس نے یقین دلایا تھا کہ وہ حماد سے محبت کرتی ہے، وہ حماد سے شادی کرنا چاہتی ہے۔ وہ حماد جس کے والدین کو اس کے باپ نے گھر بلا کر رشتے کی بات کی تھی، وہ بھلا اب کیا کرتی، کیسے روتی۔ وہ ساکت سی دیوار کے ساتھ ٹیک لگائے کھڑی تھی۔ سبوئی کے پاس ایک وقت میں صرف ایک بندے کو ٹھہرنے کی اجازت تھی، وہ ابھی ٹرینکولائزرز کے زیر اثر تھی۔ روشی ان کے پاس تھی۔ ولید کی کنڈیشن ہنوز وہی تھی۔ احسن ڈاکٹر سے مل کر آیا تھا، وہ پریشان تھا۔ ڈاکٹرز نے کوئی تسلی بخش جواب نہیں دیا تھا۔ وہ واپس آیا تو وقار صاحب کے گلے لگ کر رو دیا۔ باقی سب کے تو ہاتھ پاؤں ہی پھول گئے تھے۔ کیا ہوا، کیا کہتے ہیں ڈاکٹرز؟ وقار صاحب نے پوچھا، اور ضیاء صاحب ٹکر ٹکر دونوں کو دیکھ رہے تھے۔ انا کے دل کو عجیب سا احساس ہونے لگا تو وہ بھی قریب آ گئی۔ کیا کہتے ہیں ڈاکٹرز؟ اس سارے عرصے میں وہ پہلی بار خود سے مخاطب ہوئی تھی، ورنہ وہ تو یوں ہو گئی تھی گویا سب اپنوں میں کوئی اجنبی آ کر رہنے لگا ہو۔ وہ کوئی امید نہیں دلا رہے۔ کہتے ہیں دماغ کی چوٹ ہے، کور کر لیا تو ٹھیک، ورنہ کوما میں چلے جانے کے بھی چانسز ہیں۔ نہیں، وہ ایک دم منہ پر ہاتھ رکھ کر پیچھے ہٹی تھی۔ کوما میں چلے جانا؟ اسے لگا کہ جیسے اس کے جسم سے روح نکلنے لگی۔ وہ ایک دم دیوار پر ہاتھ ٹکاتے زمین پر بیٹھتی چلی گئی تھی۔ ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ بس دعا کریں، آپ سب کی دعائیں ہی واپس لا سکتی ہیں اسے۔ انا کو لگ رہا تھا کہ جیسے یہ سب سننے کی اس میں ہمت نہیں ہے۔ انا، وہ گھٹنوں میں سر رکھے بیٹھی ہوئی تھی۔ روشی کی آواز پر سر اٹھا کر دیکھا تو متوش نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ کیا ہوا؟ وہ روشی کے چہرے کو دیکھ کر گھبرا گئی تھی۔ تم ٹھیک ہو؟ بھائی کے غم میں نڈھال وہ اس سے پوچھ رہی تھی کہ وہ ٹھیک ہے۔ ایک دم انا کو لگا کہ اس کی آنکھیں آنسوؤں سے بھر گئی ہوں، جیسے وہ بے اختیار اس کے گلے لگ کر سسک اٹھی تھی۔ ایسا کیوں ہوا؟ وہ ہچکیوں میں رو رہی تھی۔ میں نے کبھی نہیں چاہا کہ انہیں کچھ ہو۔ اس کی سسکیوں میں شدید اضافہ ہوا تھا۔ انا، بس دعا کرو میرے بھائی کو کچھ بھی نہ ہو، وہ بچ جائیں گے جیسے سبوئی پھپھو بچ گئی ہیں۔ تم دعا کرو بس۔ روشی خود بھی رو رہی تھی۔ انا کے وجود کو ایسے لگ رہا تھا جیسے کسی نے پہاڑ تلے کچل ڈالا۔ وہ دونوں سسکتی رہی تھی۔ ایسا ماحول تھا کہ ضیاء صاحب گمسم سے سب کو دیکھ رہے تھے۔
एहसन रोशी को घर ले जाओ। अना अपनी अम्मी के पास रुक जाती है। हम दोनों इधर हैं, डॉक्टर्स और यहाँ के मामलात हम देख लेंगे। रोशी को इस तरह रोते देखकर ज़िया साहब के अंदर अजीब सी कैफियत पैदा हुई थी। उन्होंने धीमे से कहा तो वकार साहब ने भी दोनों को देखा। रोशी का रोना तो समझ आ रहा था, लेकिन ये है ना, ये क्यों रो रही थी? उनके अंदर अजीब सी कैफियत पैदा हो रही थी। वो कुछ देर कबल पत्थर की तरह साकित थी, तो भी उसको देखकर दिल के अंदर अजीब से एहसासात पैदा हो रहे थे। और अब तो वो रो रही थी। उन्हें याद आया उन्होंने अना को बहुत लाड और नाजो नाम से पाला था, एहसन से बढ़कर प्यार दिया था। फिर न जाने कहाँ कमी आ गई थी जो उसने अपनी राहें खुद तलाश करना शुरू कर दी थी। उन्होंने रुख फेर लिया था। एहसन और रोशी जाने पर आमादा न थे, लेकिन ज़बरदस्ती जाने पर राज़ी कर लिया था। उनके जाने के बाद अना सबोही बेगम के पास आ गई थी। सबोही बेगम को बहुत चोटें आई थी। उनका बायां हाथ भी फ्रैक्चर हो गया था। इसके अलावा विंड स्क्रीन टूटने से कई जगह शीशों ने भी जख्मी किया था। उनके हाथ पांव पट्टियों में जकड़े हुए थे। चेहरे पर भी जख्म थे, सर पर भी पट्टी थी। ताहम वो खतरे से बाहर थे। वलीद की निस्बत उनकी हालत काबिल रहम थी। नर्स वहाँ मौजूद थी। वो अटैच वाशरूम में चली गई। उसने नर्स से जाए नमाज़ मांगी जो उसने कहीं चला दी, और फिर वो रो रो कर अल्लाह ताला से वलीद की ज़िंदगी की दुआएं मांगने लगी थी। मुस्तफ़ा 2 बजे के करीब फारिग हुआ था। उसने मोबाइल ऑफ कर दिया था। ये एक अहम केस था जो उसके ज़िम्मे था, जिस पर वो दिन रात काम कर रहा था। आज आखिरकार ये तकमील को पहुंचा था। वो सारे काम निपटा कर उठा तो मोबाइल ऑन किया तो कई मैसेजेस थे। मुस्तफ़ा कहीं भी हो फ़ौरन रब्ता करो, वलीद और मामा का एक्सीडेंट हो गया, बहुत सीरियस कंडीशन में है दोनों। मुस्तफ़ा के एकदम रोंगटे खड़े हो गए थे। वो सोच भी नहीं सकता था कि ऐसा कोई मैसेज उसका मुंतज़िर हो सकता है। मैसेज रात 9 बजे आया था, जबकि वो शाम 7 बजे घर से निकला था, और घर से निकलने के बाद उसने सेल ऑफ कर दिया था। मुस्तफ़ा का इरादा अब सीधा घर जाने का था, लेकिन ये मैसेज पढ़ने के बाद उसने अब्बास भाई के नंबर पर कॉल की थी। वो सोए हुए थे। उन्हें सारी सूरत हाल बताकर उन्होंने फ़ौरन पहुँचने का कहा और ख़ुद एहसन के नंबर पर कॉल मिलाई। एहसन घर जा चुका था। उसने हॉस्पिटल का नाम और वलीद की कंडीशन बता दी थी। मुस्तफ़ा ने अब्बास को कॉल करके सीधा हॉस्पिटल पहुंचने का कहा और ख़ुद अपनी गाड़ी पर रवाना हो गया था। वो जब हॉस्पिटल पहुंचा, वहाँ वकार और ज़िया साहब के अलावा अना ही थे। अब कैसा है वलीद? वकार साहब ने नफ़ी में सर हिलाया तो मुस्तफ़ा को लगा वो बिल्कुल साकित हो गया। एक जीता जागता इंसान बिल्कुल इस तरह साकित हो जाए, ज़िंदगी से ही मुँह मोड़ ले। वो ज़िया और वकार साहब दोनों को दिलासा देने लगा था। ज़िया साहब की कंडीशन खुद सदमे से चूर, काबिल रहम थी। अब्बास भी कुछ देर में पहुँच गया था। साथ में मेहरुनिसा आंटी भी थी। अब्बास ने ड्राइवर के हमराह ज़िया साहब को घर भेज दिया था। वकार साहब जाने पर आमादा न थे। मेहरुनिसा की आम से अना को एक ठहार सी मिली थी। शहवार नहीं आई, उसे हमने बताया ही नहीं, ख्वामखा परेशान होती, सुबह आराम और सुकून से आ जाएगी। अना ने महज सर हिला दिया था। मेहरुनिसा साथ चाय लाई थी। उन्होंने ज़बरदस्ती सबको चाय पिलाई। मुस्तफ़ा खुद ही डॉक्टर से रब्ता कर रहा था, भाग दौड़ कर रहा था। अब्बास के वजूद से भी काफ़ी ढहार्स मिली हुई थी सबको। मुस्तफ़ा 4 बजे के करीब खुद डॉक्टर के पास चला आया था। डॉक्टर साहब, कुछ तो बताइए, आखिर कब तक वो इसी कंडीशन में रहेगा? देखिए, हम कोशिशें तो कर सकते हैं, लेकिन ज़िंदगी और मौत देने वाली अल्लाह ताला की ज़ात है। हम इस मामले में बिल्कुल बेबस हैं। मरीज़ को काफ़ी चोटें लगी हैं, वो सब काबिल इलाज है, लेकिन सबसे शदीद चोट उनके सर की है, जिसने उनके दिमाग को हिट किया है। हम अपनी सी कोशिश कर चुके हैं, अब अल्लाह पर छोड़ दें, वही शफा देने वाला है। अगर सुबह तक मरीज़ को होश ना आया तो ज़्यादा चांसेस कोमा में जाने या फिर दूसरी सूरत एक्सपायर होने के हैं। डॉक्टर ने सब कुछ वाज़े कर दिया था। मुस्तफ़ा को लग रहा था कि जैसे कि उसके दिल को सीने से निकाल कर मसल रहा हो। लम्हा व लम्हा मौत की तरफ होता ये सफ़र रुक भी तो सकता था। वो आईसीयू के दरवाजे तक आया। ऑफिसर होने की वजह से उसे काफ़ी रियायत थी। वो दरवाज़ा खोलकर अंदर आ गया था। वहाँ एक डॉक्टर और नर्स मौजूद थे। मुख्तलिफ मशीनें अपना काम कर रही थी। ऑक्सीजन मास्क लगा हुआ था। जिस्म पर मुख्तलिफ जगहों पर मरहम पट्टी की गई थी। सर पर पट्टी थी, हाथ बाजुओं चेहरे पर भी जख्म थे। साफ लग रहा था कि गाड़ी किस तरह एक्सीडेंट से 2-4 हुई होगी। मुस्तफ़ा बेड के पास आकर खड़ा हुआ था। वलीद का पट्टियों में जकड़ा हाथ बिस्तर की सफ़ेद चादर पर था। मुस्तफ़ा ने आहिस्ती से उसके हाथ को छुआ था, तभी दरवाज़ा खोलकर कोई अंदर आया था। मुस्तफ़ा ने देखा वो अना थी। वो उसे वहाँ मौजूद पाकर रुक गई थी। आप बाहर चली जाइए प्लीज़, नर्स ने तेज़ी से आगे बढ़कर कहा। प्लीज़ सिस्टर, इन्हें मना मत करें, आने दे। मुस्तफ़ा ने एकदम टोका तो नर्स रुक गई। आइए ना, इधर आ जाइए। मुस्तफ़ा ने अपनी तरफ आने का इशारा किया था। ना उसके पास ही आकर रुकी थी। लेकिन सर, आईसीयू में किसी को भी रुकने की इजाज़त नहीं, डॉक्टर ने भी कहा था। हम कुछ देर में चले जाएंगे। मुस्तफ़ा का अंदाज़ हतमी था। वो दोनों खामोश हो गए थे। अना बेयकीनी से वलीद को देख रही थी। शीशे के उस पार से देखना और अंदर आकर देखने में बहुत फ़र्क था। वलीद का आधे से ज़्यादा वजूद पट्टियों में जकड़ा हुआ था। उसने अपने मुंह पर हाथ रख लिया था। उसने कभी भी नहीं सोचा था कि वलीद को इस हालत में देखेगी। उसकी सिसकियाँ, उसके आंसू बेइख्तियार थे। उसका वजूद ज़लज़लों की ज़द पर था, एक पहाड़ जैसा वजूद जिसे ढहाया ना जा सकता। उस वक्त बिल्कुल बेबस हालत में हॉस्पिटल के बिस्तर पर ऑक्सीजन मास्क के सहारे सांस लेता ज़िंदगी की सांसें गिन रहा था।
آئیے اب چلتے ہیں۔ مصطفیٰ کی اپنی آنکھیں نم ہو چکی تھی، نمی صاف کرتے اس نے انا سے کہا۔ تو انا اسی طرح کھڑی رہی تو مصطفیٰ نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ باہر چلتے ہیں، مجھے یہی رہنے دے۔ آنسوں سے بھری آنکھوں سے اس نے مصطفیٰ کو دیکھا تو اس نے بے بسی سے ڈاکٹرز کو دیکھا۔ بس تھوڑی دیر، میں پھر آ جاؤں گی، وہ التجا کر رہی تھی۔ مصطفیٰ نے گہرا سانس لیا۔ واقعی کسی نے سچ ہی کہا، انسان کے اصل جذبات اور خلوص کا اندازہ مشکل وقت میں لگتا ہے۔ انا کی پوری ذات ایک ایسی کہانی سنا رہی تھی جو پچھلے چند دنوں سے اس پورے گھرانے پر ایک ٹینشن بن کر سوار تھی۔ انا ولید سے دستبردار ہو چکی تھی۔ اس وقت شدید لگاؤ کے آنسوں کی قطاریں رک نہ پائی۔ بھلا وہ کیسے دستبردار ہوئی ہوگی؟ مصطفیٰ نے اسے بغور دیکھا تھا۔ وہ ڈاکٹر کو ہدایت دیتا انا کو وہی رک جانے کا کہہ کر باہر نکل گیا تھا۔ انا نے مصطفیٰ کے جانے کے بعد پھر ولید کو دیکھا، پٹیوں میں جکڑا وجود انا کے اندر طوفانوں کو دعوت دے رہا تھا۔ اس نے آہستگی سے ولید کے ہاتھ کو چھوا تھا۔ پلیز مریض کو ڈسٹرب مت کریں، اگر یہاں رکنا ہے تو ایک طرف بیٹھ جائیں۔ نرس نے فوراً ٹوکا تھا۔ انا رک گئی تھی، ورنہ اس کا جی چاہ رہا تھا کہ پٹیوں میں لپٹے اس وجود کے ساتھ لپٹ کر دھاڑے مار مار کر روئے۔ وہ خاموشی سے ایک طرف رکھی کرسی پر جا بیٹھی تھی۔ اس کی زبان پر صرف ذکر الہی اور مناجات جاری ہو گئی تھی۔ وہ ایک بار پھر شدت سے روتے اللہ تعالیٰ سے سامنے لیٹے وجود کی زندگی کی دعائیں مانگنے لگی تھی، جسے وہ اپنی نادانیوں کے سبب کب کا کھو چکی تھی، لیکن وہ نہیں جانتی تھی کہ اسے کھو کر وہ خود بھی جی نہیں سکتی تھی۔ زبیدہ اپنے میکے جا رہی تھی۔ دونوں کے درمیان شدید لڑائی ہوئی تھی۔ زبیدہ کو اپنے مضبوط خاندانی پس منظر کا زعم تھا۔ تو ٹھیک ہے، اگر تم گئی تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے یہ حویلی چھوڑنا ہوگی، اور میرے بچوں کے سوا جو کچھ بھی لے جانا چاہتی ہو لے جاؤ۔ حیات علی نے فیصلہ سنا دیا تھا۔ وہ تڑپ اٹھی تھی۔ وہ اولاد کی محبت میں مر مٹنے والی عورت تھی۔ ایک دم شوہر کی بے وفائی سن کر کیسے برداشت کر لیتی؟ وہ میرے بھی بچے ہیں، میرے ساتھ جائیں گے۔ آپ نے جو دوسری کیا وہ لے آئیے، اولاد تو وہ ویسے بھی ساتھ لائے گی۔ صاف جواب دیا تھا، میں فیصلہ سنا چکا ہوں، آگے تمہاری مرضی۔ وہ بات ختم کر کے کمرے سے باہر نکلنے لگے تھے۔ زبیدہ ایک دم سامنے آ رکی تھی۔ آپ میرے بابا اور بھائیوں کو بھول گئے ہیں کیا؟ میں چاہوں تو ابھی سب یہاں آ کر آپ سے اس ناانصافی کا حساب مانگ لیں گے۔ مجھے ڈرائیں مت، میں بچوں کو ساتھ لے کر جاؤں گی۔ میں بار بار فیصلے نہیں بدلا کرتا، میں نے دوسری شادی کیا، کوئی گناہ نہیں کیا، اور نہ ہی میں اسے چھوڑوں گا۔ میں تمہاری ان ماں باپ اور بھائیوں والی دھمکیوں سے نہیں ڈرنے والا۔ وہ کہہ کر نکل گئے تھے، تبھی بابا صاحب آ گئے تھے۔ انہوں نے روتی دھوتی بہو کو نہ جانے کیسے رام کیا تھا کہ اب تک حویلی چھوڑ کر نہیں گئی تھی۔ حیات علی سے بات چیت بند تھی۔ زبیدہ نے کسی کو بھی کچھ نہ بتایا تھا۔ حیات علی اگلے مہینے شہر جانے پر تیار ہوئے تو بابا صاحب نے روک لیا تھا۔ اگر تم اس عورت سے اب ملے تو میں تمہیں اپنی جائیداد ہر چیز سے آگ کر دوں گا۔ حیات علی چند پل کو خاموش ہو گئے تھے۔ یہ زمین، یہ جاگیر، یہ جائیداد اس کا قانونی وارث ہوں بابا صاحب۔ میں آپ کے خلاف کوئی بغاوت نہیں کر رہا، میں آپ سے محبت کرتا ہوں۔ اگر آپ اس لڑکی سے نفرت کرنے کے بجائے اسے اس حویلی میں پناہ دے دیتے تو میں ساری عمر آپ کا مشکور رہتا، لیکن اب میں اسے نہیں چھوڑوں گا، بھلے آپ مجھے آگ کر دیں یا دستبردار۔ انداز حتمی اور فیصلہ کن تھا۔ بابا صاحب نے بغور بیٹے کو دیکھا۔ وہ مکمل طور پر بغاوت پر آمادہ تھا۔ اس پر ان کی کوئی بھی نصیحت، کوئی بھی بات کچھ بھی اثر نہیں کرنے والی تھی۔ جانے سے پہلے سن لو، لوٹ کر یہیں آؤ گے تم ایک دن، اور تب تمہیں علم ہوگا کہ باپ کتنا سچا تھا۔ حیات علی خاموشی سے وہاں سے چلے آئے تھے۔ زبیدہ حیات علی کے جانے کے بعد شدت سے روئی تھی۔ مت رو بیٹی، مت رو، تو جتنا روئے گی اتنا ہی زیادہ اس لڑکی کو تیرے آنسوؤں کا حساب دینا ہوگا۔ ابھی تک تو میں اپنے خون کو ہی آزما رہا تھا، اب دیکھتا ہوں اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ ان کے لہجے میں بہت دور کی سوچ تھی۔ زبیدہ کی سسکیاں آہستہ آہستہ تھمنے لگی تھی۔ ہادیہ کی ابو بکر کو کال آئی تھی۔ تعارف اور سلام دعا کے بعد وہ خاموش ہو گئی تھی۔ کیسے کال کیا آپ نے؟ ابو بکر سنجیدہ تھا۔ کیا میں آپ کو کال نہیں کر سکتی؟ ہادیہ کے لہجے میں ایک ٹوٹتا بکھرتا سا احساس تھا۔ ابو بکر نے گہرا سانس لیا۔ میں تو بہت عام سا انسان تھا ہادیہ، آپ نے اتنے سال کیوں برباد کر دیے؟ اس نے پوچھا۔ میرے لیے آپ بہت خاص ہیں، تھے اور رہیں گے۔ مجھے اگر علم ہوتا کہ رابعہ اور آپ کے درمیان ایسا کچھ تعلق ہے تو یقین جانیے میں کبھی درمیان میں نہ آتی۔ رابعہ بہت اچھی اور نائس لڑکی، اس کے ساتھ بہت زیادتی ہو رہی ہے، میں ایک گلٹ محسوس کرتا ہوں، ابو بکر نے کہا تو دوسری طرف کچھ پل کو خاموشی چھائی تھی۔ کیا میں آپ کو پسند نہیں؟ وہ پوچھ رہی تھی۔ ایسی بات نہیں، آپ بہت اچھی ہیں۔ دوسری طرف اس ذرا سی تعریف پر ہادیہ کھل اٹھی تھی۔ آپ کو میرا کال کرنا برا تو نہیں لگا؟ اس نے پوچھا تو ابو بکر مسکرا دیا۔ نہیں، اس نے ایمانداری سے کہا، اس کا مطلب ہے میں آئندہ بھی کال کر سکتی ہوں۔ ابھی میرا پرپوزل انڈر پروسیس ہے، میں بہت محتاط رہ کر زندگی گزارنے کا قائل ہوں، پلیز مائنڈ مت کیجیے گا، میں اس طرح رات کا ایک کال کرنے کو سخت معیوب سمجھتا ہوں۔ ابو بکر نے سنجیدگی سے کہا، جی بہتر، میں آئندہ خیال رکھوں گی۔ چند اور باتوں کے بعد ہادیہ نے کال ڈراپ کر دی۔ ابو بکر موبائل ایک طرف رکھ کر پھر کچھ سوچنے لگا تھا۔ اس کی زندگی نے عجیب سے انداز میں پلٹا کھایا تھا۔
हादिया जैसी लड़की को उसका नसीब बनाने की कोशिश की जा रही थी। वो तो राबिया से रिश्ता तय होने के बाद भी पुरसुकून रहा था, अब भला क्यों कर बेकाबू हो जाता। हादिया का बाप न जाने क्या फैसला करने वाला था। एक नई सोच ने दिमाग को घेर लिया था। शहवार की सारी रात आंखों में कटी थी। रात गए तक मुस्तफ़ा का नंबर बंद रहा था और फिर जब ऑन हुआ तो उसने कहीं कॉल्स की थी, लेकिन कोई भी कॉल रिसीव नहीं की गई थी। और फिर फजर के बाद उसकी कॉल बार बार काटी जा रही थी। उसने बड़ी बेचैनी की हालत में फजर की नमाज़ पढ़ी थी। नमाज से फारिग हुई तो भी दिल परेशान था। उसने फिर नंबर मिलाया, लेकिन इस बार भी कॉल पिक न की गई थी। वो मायूस हो गई थी। जाने ये बैठे बिठाए क्या टेंशन आ पड़ी थी। वो सिसक उठी थी। वो मोबाइल उठाकर बाहर लॉन में आ गई थी। अपनी मखसूस जगह झूले पर आ बैठी थी। सुबह का रूप परवर मंजर बड़ा दिलकश था। उसने कई बार नंबर मिलाया, लेकिन इस बार नंबर ऑफ था। उसका दिल कटने लगा। वो अभी झूले पर ही थी जब गेट खुला और गाड़ी अंदर दाखिल हो गई थी। गाड़ी से माजी और अब्बास को निकलते देखकर वो चौंकी थी। आप दोनों कहाँ थे? सलाम दुआ के बाद उसने पूछा। हम हॉस्पिटल में थे। जी? वो चौंकी। तभी माजी ने उसे सारी बात सुनाई और वो मुंह पर हाथ रख के सब सुन रही थी। इतना कुछ हो चुका था और उसे खबर ही ना थी। और मुस्तफ़ा का क्या था? कम से कम एक बार कॉल ही रिसीव करके बता देता। वो खामोशी के साथ उनके साथ अंदर आ गई थी। माजी के बताने के मुताबिक सुबह ही आंटी को रात भर में एक बार होश ज़रूर आया था, जबकि वलीद की कैफियत अभी भी वही थी। मुस्तफ़ा और वलीद की दोस्ती एक तरफ, शहवार को अना के हवाले से भी वलीद बहुत पसंद था और अब ये सब सुनकर वो हकीकी तौर पर दुखी हुई थी। उसने सोच लिया था कि अब जो भी हॉस्पिटल जाएगा वो उसके साथ ही जाएगी। वो खामोशी से वापस अपने कमरे में आ गई थी। हयात अली ने ज़ेबुन्निसा को नहीं बताया था कि वो हवेली छोड़ कर आया। दोनों का वक्त बहुत अच्छा खुशगवार अंदाज में गुजर रहा था। सुभान और उसकी बीवी अमेरिका जा चुके थे। ज़ेबन अपनी माँ के गम से बाहर आ चुकी थी। कभी कभार उसकी बहन भी छुप छुपा कर मिलने आ जाती थी। महरुन्निसा के यहाँ बेटी पैदा हुई थी। ज़ेबुन्निसा हयात अली के हमरा पहली बार शौहर के हमरा बहन के यहाँ गई थी, लेकिन उसके शौहर का सलूक अज़द हद तक अमेज़ था। ज़ेबन के बार बार इसरार पर उसे मिलने की इजाज़त दे दी थी। वो बहन के पास आ गई थी। महरुन्निसा की बेटी बहुत प्यारी थी। क्या नाम है इसका? बहनजी को प्यार करते ज़ेबन ने पूछा। अफशा। माशाल्लाह, बहुत ही प्यारा नाम है। तुम सुनाओ, तुम ठीक रहती हो? वो उसका हाल पूछने लगी थी। कुछ देर बाद वो वहाँ से आने लगी तो अफशा को बहन की गोद में डालकर पेशानी चूमी थी। आपा, तुम दुआ करो मेरा बेटा पैदा हो। तुम्हारी अफशा मुझे बहुत पसंद है। अगर तुम्हारे शौहर ने कोई एतराज़ ना किया तो मैं इसे अपने बेटे की बीवी बनाकर अपने घर ले जाऊँगी। इस तरह तुम्हारा शौहर तुम्हें हमसे मिलने तो देगा ना? ज़ेबुन्निसा की बात पर महरुन्निसा हंसती थी। और अगर बेटी हुई तो? अल्लाह ना करे, ज़ेबन ने दहल कर कहा। क्यों? मुझे बेटी की किस्मत से बड़ा खौफ आता है। हमने जो भी हालात देखे, लेकिन हमें ज़िल्लत के गड्ढे में धकेल देने वाला कोई और नहीं, हमारा अपना बाप था। मुझे एक मजबूर, बेबस और लाचार किस्म की बेटी नहीं चाहिए। एक मजबूत, तवाना और ताकतवर बेटा चाहिए। न जाने क्यों कभी कभार अपनी किस्मत से डर लगने लगता है। कम अज़ कम बेटा होगा तो मेरे पास जीने की उम्मीद तो होगी। आखिर में ज़ेबुन्निसा का लहजा अफसुर्दा हो गया था। महरुन्निसा खुद उस दर्द से गुजर रही थी। वो उसकी खलीज जानती थी। वो दोनों महरुन्निसा के घर से वापस लौटे तो बाबा साहब आए बैठे थे। हयात अली बाबा साहब को देखकर चौंक गए थे। बाबा साहब आप यहाँ? हयात अली के कहने पर ज़ेबन चौंकी थी। बाबा साहब उनके घर में उसका चेहरा एकदम चमकने लगा था। अस्सलाम वालेकुम बाबा साहब। बाबा साहब ने उसकी तरफ एक सरसरी सी निगाह डाली जो बड़ी सी चादर में वो अपने वजूद को लपेटे हुए थी। चेहरा, अंदाज, बोलने का स्वभाव, किसी भी चीज़ में कमी ना थी। हम तुम्हें लेने आए हैं, बाबा साहब ने कहा तो हयात अली चौंके। सिर्फ मुझे? उन्होंने रखाई से पूछा। चाहते तो हम इत्तला भिजवा देते, आना या ना आना तुम्हारी मर्ज़ी, लेकिन हमें हमारी बहू के आंसुओं ने मजबूर कर दिया था। शाहज़ेब बहुत बीमार है, तुम्हें बहुत याद करता है, अगर आना चाहो तो आकर मिल जाओ। वो कहकर खड़े हो गए थे। क्या हुआ शाहज़ेब को? शाहज़ेब उनका सबसे छोटा बेटा था। दोनों एक दूसरे से शदीद मोहब्बत करते थे। उसकी बीमारी डॉक्टरों के इल्म में नहीं आ रही। तुम आ जाओ, शायद तुम्हारे इल्म में आ जाए। अंदाज संजीदा था। हयात अली ने ज़ेबन को देखा। वो बाबा साहब के रवैये से बुझ सी गई थी। लेकिन ज़ेबुन्निसा मेरे साथ जाएगी, हयात अली ने कहा था। मेरे साथ ज़िद मत बांधो। शाहज़ेब की ज़िंदगी का सवाल ना होता तो मैं कभी ऐसे घर में कदम न रखता जहाँ बदकिरदार लोगों का नापाक वजूद बसता हो। अंदाज में जाम और हकारत थी। ज़ेबन एकदम कमरे में भाग गई थी। इस कदर तौहीन, वो भी सरेआम, गाली दी गई थी उसे मुँह पर। वो शिद्दत से रो दी थी। दोनों बाप बेटे में न जाने क्या मामला तय हुआ था। वो बेखबर थी। कुछ देर बाद हयात अली उसके पास आए थे। मैं बाबा साहब के साथ जा रहा हूँ, जैसे ही शाहज़ेब ठीक हुआ मैं आ जाऊँगा। तुम अपना ख्याल रखना। मैं ये पैसे रख रहा हूँ, बाकी रकम अलमारी में मौजूद है। न जाने कितने दिन लग जाए। तुम परेशान नहीं होना, मैं जल्द आने की कोशिश करूँगा, हयात अली कह रहे थे। और ज़ेबुन्निसा खामोश थी। वो गुमसुम अंदाज में हयात अली का चेहरा देख रही थी। न जाने उसे क्यों लग रहा था कि अब वो कभी ये चेहरा नहीं देख पाएगी।
حیات علی اس کی مٹھی میں کچھ رقم دے کر اس پر اپنی محبت برسا کر جا چکا تھا اور وہ بے حس و حرکت بیٹھی تھی۔ وہ بہت خوش تھا۔ اس کے ہاتھ ایسا نکتا آیا تھا کہ اسے لگ رہا تھا کہ اب جیت صرف اسی کی ہے۔ مصطفیٰ کو ہرانے اور شہوار سے بدلہ لینے کا خیال اسے ہمہ وقت بے چین رکھتا تھا۔ مصطفیٰ کی کزن اس کے جھانسے میں آ چکی تھی۔ اس نے رات مصطفیٰ کو ایک تصویر سینڈ کی تھی۔ مصطفیٰ کا نمبر دُریا سے لینا کوئی مشکل نہ تھا، تیر نشانے پر لگا تھا۔ یہ دُریا نے اسے بتا دیا تھا۔ تصویر کے نیچے اس نے ایک سطر لکھی تھی: مسز شہوار مصطفیٰ اپنے لور کے ساتھ رنگ رلیاں مناتے ہوئے۔ جملہ ایسا تھا جو کسی کے بھی سینے کو جلا کر خاکستر کر سکتا تھا۔ دُریا سے ملنے کے بعد اس نے اپنا پلان چینج کر لیا تھا۔ وہ اب دُریا کو مس یوز کرنا چاہتا تھا اور دُریا کے ذریعے وہ شہوار تک پہنچنا چاہتا تھا۔ وہ اچھی طرح جان چکا تھا کہ دُریا مصطفیٰ کو حاصل کرنا چاہتی ہے اور اس کے بدلے وہ کچھ بھی کرے گی۔ وہ اب ایاز بہت خوش اور مگن اپنے اگلے اسٹیپ کی طرف بڑھ رہا تھا۔ ثریا بیگم کا ٹینشن سے برا حال تھا، لیکن کوئی بھی انہیں بتانے کو تیار ہی نہ تھا۔ آخر یہ سب ہو کیا رہا ہے؟ شادی والا گھر ایک دم سنسان اور خاموش کیوں ہے؟ وہ آتے جاتے سبھی لوگوں سے پوچھ رہی تھی۔ ابو بکر بیچارہ اوپر والے پورشن کے علاوہ کہیں اور دکھائی ہی نہیں دے رہا تھا۔ بھابھی نے اماں کو بتایا تو وہ سب سن کر ششدر رہ گئی۔ یہ سب بالا ہی بالا اتنا کچھ ہو گیا اور انہیں خبر ہی نہیں۔ پھر وہ جو بولنا شروع ہوئی تو فیضان، سہیل، رابعہ، ابو بکر سب کی خبر لے رہی تھی۔ میری کوئی حیثیت ہی نہیں ہے، بڑے بنتے سبھی فیصلے کرتے پھر رہے ہیں۔ ارے لوگوں کو کیا جواب دوں گی میں؟ آخر میری بچی کی مہندی مائی ہوتی، میں کس کس کا منہ بند کروں گی؟ اماں جو سچ تھا وہ سب بتا دیا۔ ہادیہ اور رابعہ شروع سے ہی دوست رہی ہیں۔ یہ سب جاننے کے بعد بھلا ہم رشتہ کیسے کر لیتے؟ اپنی بیٹی ہے وہ بھی، کیا اس کے دل سے کھیلتے؟ ماں کے گھٹنے پر ہاتھ رکھ کر ریلیکس کروانا چاہا۔ ارے جاؤ، مجھے نہیں سمجھ آنے والی تمہاری باتوں کی۔ مجھے یہ بتاؤ کہ میں لوگوں کو کیا جواب دوں گی؟ کس کس کی زبان بند کروں گی؟ کون کیا سوچے گا؟ کچھ یہ بھی سوچا ہے کہ نہیں؟ اماں، ہم سب رشتہ داروں کو فون کر کے شادی سے منع کر چکے ہیں، چند احباب رہ گئے، ان کو آج بتا دیں گے۔ ثریا بیگم نے اپنا سر تھام لیا تھا۔ ہائے میری بچی، اب کیا ہوگا اس کا؟ وہ تو رونے لگی تھی۔ کیوں واویلا کر رہی ہیں اتنا؟ اگر ہم عام انداز میں اس بات کو لیں گے تو یہ بات عام ہی رہے گی۔ ابو بکر بیچارہ تو مادہ ہی نہ تھا، بڑی مشکل سے منایا اسے، اور بس دعا کرو یہ بچی کے والدین ہاں کر دے، پھر ہم نکاح کرنے جائیں گے۔ میں نے ابو بکر سے وعدہ کیا، اس کا سرپرست بن کر سب کام کروں گا۔ اب آپ ایک لفظ بھی مت کہیے گا۔ فیضان ماموں بولے تو وہ خاموش ہو گئے، لیکن ان کا رونا اسی طرح جاری تھا۔ ہر ایک اپنے مقدر کا پاتا ہے، ہماری اور آپ کی مثال سامنے، رابعہ بھی اپنے مقدر کا پا لے گی۔ اللہ نہ کرے جو میری بچی کی زندگی ہم جیسی ہو۔ ہم نے تو برا بھلا وقت گزار لیا، لیکن رابعہ کیسے کاٹے گی؟ سارا خاندان ناک میں دم کر دے گا۔ کچھ نہیں ہوگا، سہیل موجود ہے، وہ ہینڈل کر لے گا، بس آپ ریلیکس رہیں۔ اب ہم ہادیہ بچی کے معاملے کو اپنے ہاتھ میں لے چکے ہیں، اور آپ جانتی ہیں ہم جو کہتے ہیں وہ کرتے بھی ہیں۔ ثریا بیگم خاموش ہو گئی تھی۔ سہیل اور اس کی بیگم بھی قریب بیٹھ کر سمجھاتے رہے تو وہ بالکل ہی چپ ہو گئی تھی۔ رابعہ کی فکر نہیں کریں، اللہ اس کے حق میں بہتر ہی کرے گا۔ میں خود کوئی اچھا سا لڑکا دیکھ کر اس کی شادی کروں گا۔ اب رابعہ خود شادی نہیں کرنا چاہتی تھی تو زبردستی نہیں کر سکتے تھے ہم، اس صورت میں کہ ایک دوسری لڑکی جو ہادیہ کی سب سے قریبی دوست تھی کا معاملہ تھا، ہم جان بوجھ کر یہ شادی نہیں کر سکتے تھے۔ ثریا بیگم ساری بات سمجھ چکی تھی۔ انہوں نے محض اس بات میں سر ہلایا اور اٹھ کر کمرے میں چلی گئی تھی۔ اس کا مطلب تھا کہ وہ اب کسی سے بھی کوئی بات نہیں کرنا چاہیں گی۔ سبھی خاموشی سے ایک دوسرے کا منہ دیکھ رہے تھے۔ حیات علی کو قطعی علم نہ تھا کہ بابا صاحب اس کے ساتھ کیا گیم کھیلنے والے ہیں۔ وہ بابا صاحب کے ساتھ آ گئے تھے۔ شاہ زیب واقعی بیمار تھا اور باپ کو یاد بھی کر رہا تھا۔ حیات علی کے آنے سے وہ کچھ بہتر ہونے لگا تھا۔ ہم چاہتے ہیں تم کینیڈا چلے جاؤ کچھ دنوں کے لیے، اس طرح شاہ زیب کی طبیعت بھی سنبھل جائے گی۔ کچھ دن بعد رات کو بابا صاحب نے حیات علی کو بلا کر کہا تو وہ حیران ہوئے۔ شاہ زیب کافی بہتر ہو چکا ہے، وہ ٹھیک ہے۔ اب میں ان حالات میں کہیں بھی کیوں جاؤں گا؟ دیکھو حیات علی، ہم نے چپ سادھ لیے، تمہاری اس دوسری شادی کو بھی ماننے کو تیار ہے، مگر تم ہماری بھتیجی اور اپنے بچوں کے معاملے میں کوئی حق تلفی نہیں کرو گے۔ بابا صاحب کا انداز ہارا ہوا تھا۔ حیات علی نے حیرت سے انہیں دیکھا۔ یہ پتھر موم کیسے ہوا تھا؟ وہ حیران ہوئے۔ ہم ایک خاندان، ایک معاشرے میں جی رہے ہیں، ہماری کچھ ریتیں رواج ہیں۔ زبیدہ کو ہم سمجھا چکے ہیں، وہ تمہاری دوسری شادی کے بارے میں کبھی بات نہیں کرے گی۔ تم بھلے اس لڑکی کی جیسے مرضی خبر رکھو، جو مرضی دو، ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہوگا۔ اپنے خاندان اور اس کے رسم و رواجوں سے بغاوت نہیں کر سکتے۔ ہم نے تو تمہاری ایک بات مان لی ہے، اب تم ہماری ایک بات مانو۔ انہوں نے بہت سنجیدگی سے سب کہا تھا۔ حیات علی کا دل ایک دم نرم ہو گیا۔ انہیں بابا صاحب سے ذاتی طور پر کوئی ایشو نہ تھا، یہ تو سب ایک رشتے کی بقا کی جنگ تھی۔ اچھی طرح سوچ سمجھ لو، اگر ہماری باتیں سمجھ میں آ جائیں تو ٹھیک، ورنہ حویلی کے دروازے تمہارے راستے میں کبھی نہیں آئیں گے۔ بابا صاحب نے سارا فیصلہ ان کے ہاتھ میں دے دیا تھا۔ وہ سوچ میں پڑ گئے تھے۔
لیکن جو بھی فیصلہ کرو اس میں اپنے بچوں اور ان کے مستقبل کے بارے میں ضرور سوچنا. شاہ زیب بیمار نہ ہوتا تو ہم اپنی ضد پر اڑے رہتے. شاہ زیب کی بیماری نے ہمیں توڑ دیا ہے اور ہم نہیں چاہتے کہ باقی بچے بھی ہمیں توڑیں. بابا صاحب سب کہہ کر اٹھ کر چلے گئے اور حیات علی ان کے سامنے 2 راستے. بابا صاحب نے سوچ سمجھ کر سب کچھ کرنے کو کہا تھا اور پھر انہوں نے بہت سوچا تھا. زبیدہ ان کی پہلی بیوی تھی. وہ ایک وسیع جائیداد کے مالک بھی جذباتیت میں سب چھوڑ دیتے تو پھر بھی زندگی نہیں گزرنے والی تھی. زیبن ان کے دل کا سکون تھی، لیکن سب کچھ چھوڑنے کے بعد وہ اسے سکھ ہی نہیں رکھ سکتے تھے. وہ اپنے خاندان اور اس کے رسم و رواج کو اچھی طرح جانتے تھے اور یہ بات بھی کہ ان کا خاندان کبھی بھی زیب النساء کو ان کی بیوی کے روپ میں قبول نہیں کرے گا. زندگی کو پرسرات بنانے سے بہتر تھا کہ جو جیسا ہے چلنے دے. انہوں نے اپنا فیصلہ بابا صاحب کو سنا دیا تھا. وہ صرف مسکرائے تھے. ہم چاہتے ہیں تم کچھ دنوں کے لیے کینیڈا چلے جاؤ. اگر چاہو تو اس شہر والی لڑکی سے جا کر مل آؤ، بتاؤ اسے، بابا صاحب نے خود کہا. جیسے سن کر وہ بابا صاحب کے مقروض ہو گئے تھے. ہم اسے ایک حقیقت کی طرح قبول کر چکے اور ہم چاہتے کہ تم بھی زبیدہ اور بچوں کو وہی پہلے جیسا ماحول دو. ہم تمہاری زندگی میں کوئی مداخلت نہیں کریں گے، بس تم ہمیں یہ گارنٹی دو کہ تم زبیدہ اور بچوں کی کبھی حق تلفی نہیں کرو گے. بابا صاحب اب آپ کو مجھ سے کوئی شکایت نہیں ہوگی، حیات علی نے کہا. تو بابا صاحب نے سر ہلا دیا. جیتے رہو. انہوں نے ان کا سر تھپکا اور چلے گئے. انہیں کچھ دن کینیڈا جانے کی تیاریوں میں لگے تھے. بابا صاحب پاسپورٹ کاغذات سبھی کچھ پہلے ہی تیار کروا چکے تھے. کچھ کام وہ خود بھی کر چکے تھے. جیسے ہی روانگی کی سیٹیں کنفرم ہوئی وہ زیبن کے پاس چلے آئے. لیکن زیبن گھر پر نہیں تھی. کہاں گئی وہ؟ گھر پر صرف کل وقتی ملازمہ تھی. صاحب آپ کے جانے کے بعد ان کے ابا ان کو کہیں سے ڈھونڈتے آ گئے تھے. وہ روز آتے تھے اور انہیں ساتھ چلنے پر زور دیتے تھے. ایک دن رات کو آئے تھے، زبردستی کرنے لگے. بیوی کی طبیعت خراب ہو گئی تھی تو وہ تو چھوڑ کر بھاگ گیا. بعد میں بیوی کی بہن آئی تھی، وہ انہیں اپنے ساتھ اپنے گھر لے گئی تھی اور اب ادھر ہی ہیں. اوہ نہ جانے یہ منحوس صفدر اب پھر کہاں سے ٹپکا تھا. ان کی کل کی فلائٹ تھی. انہیں آج ہی زیبن سے مل کر واپس جانا تھا. وہ سوچ میں پڑ گئے تھے. وہ مہر النساء کے گھر آئے تھے لیکن اس کا چوکیدار کسی بھی طرح دروازہ کھولنے پر راضی نہ تھا. دیکھو تم مجھے جانتے ہو اچھی طرح، میری بیوی اندر ہے، اسے بھیجو، میں چلا جاؤں گا. صاحب ہم نے کہا نا کہ صاحب کی طرف سے نہ کسی کو باہر آنے اور نہ ہی کسی کو اندر جانے کا حکم ہے. صاحب ہم نوکری کرتے ہیں، ہماری بھی مجبوری ہے، ہم تمہاری بات نہیں مان سکتے. ہمیں اندر کسی بھی قسم کی اطلاع پہنچانے سے منع کیا گیا. چوکیدار نے صاف انکار کر دیا تھا. عجیب بے بسی تھی. وہ اپنی بیوی تک سے نہیں مل پا رہے تھے. نہ جانے کس حالت میں تھی وہ بیچاری، کب سے تھی یہاں. وہ بہت نامراد سے وہاں سے لوٹے تھے. وہاں سے لوٹتے وقت نہ جانے کیوں وہ ازحد دکھی ہو رہے تھے. گاؤں واپس جانا تھا. سارا دن ملاقات کے چکر میں ادھر سے ادھر بھاگتے وقت گزرنے کا پتہ ہی نہیں چلا تھا. شام آ پہنچی تھی اور وہ نامرادی واپس گاؤں کو چل آئے تھے. اگلے دن ان کی فلائٹ تھی. وہ زبیدہ اور بچوں کو ہمراہ جا رہے تھے. ایک ماہ کا قیام تھا. حیات علی نے سوچا کہ جیسے تیسے ایک ماہ گزار لیں گے، پھر واپس لوٹے تو مل لیں گے. جاتے وقت انہوں نے خطیر رقم کا پیکٹ بخشو کے حوالے کیا تھا. تم یہ رقم زیب النساء تک پہنچا دینا. انہوں نے خاصی ہدایات کی تھی اور پھر چلے گئے تھے اور وہ نہیں جانتے تھے کہ قسمت ان کے ساتھ کیا کھیل کھیلنے والی ہے. اوہ گاڈ. تو یہ تھی آج کی ایپیسوڈ اور اس میں کچھ ڈفرینٹ ہوا ہے اور وہ اس طرح سے ڈفرینٹ ہوا ہے کہ میں کنفیوز ہو گئی ہوں کیونکہ ایک دن میں نے 4 ایپیسوڈ ریکارڈ کیا. میں کنفیوز ہو گئی ہوں کہ کون سی ایپیسوڈ تھی. شاید مجھے لگتا ہے کہ یہ ایپیسوڈ تب سٹارٹ ہوئی ہے کہ جب وہ سب کو بتاتی ہے کہ اس طرح سے کالز وغیرہ آ رہی ہیں اور اس طرح سے کوئی ٹارچر کر رہا ہے اس کو. ٹھیک ہے، تو پھر ولید اس کو احسن کو کہتا ہے کہ میں دیکھ رہا ہوں. میں بھی یہی بات کر رہی تھی کہ بھائی دیکھو تم لوگ ہاتھ پر ہاتھ دھر کے بیٹھے ہو. تو خیر پھر اس کی ماں بیچاری کہتی ہے کہ اب مجھے یہی ہے کہ میں پچھلی ایپیسوڈ کا نہ کر رہی ہوں. چلو پچھلی ایپیسوڈ کا بھی کر رہی ہوں تو کوئی بات نہیں، سن لو آپ لوگ. تو وہ کیا ہے کہ وہ پھر کہتی ہے سبوئی بیچاری اس کو یہیں پڑ گئی کہ چلو اب باقی معاملات ٹھیک ہو رہے ہیں تو یہ رشتے والا. لیکن وقار صاحب نے کہا کہ بھائی میں نے زبان دے دی ہے، میں پیچھے نہیں ہٹوں گا. ایک تو وقار اور ایک انا بالکل انا کے ساتھ اور وقار بالکل وقار کے ساتھ اپنے کام کو بڑھا رہا ہے. اچھا جب میں نے یہ پہلی دفعہ ناول پڑھا تھا نا تو مجھے ان دونوں کے نام سے بڑا وہ عجیب لگا تھا. میں نے اپنی بہن کو بھی کہا تھا، میں نے کہا آپ ہی دیکھیں انا اور وقار، انا اور وقار نے اپنے وقار کو برقرار رکھا. تو وہ تھوڑا بڑا عجیب فنی بھی لگ رہا تھا. تو اس طرح کے نام اس کے رکھے گئے تھے. ٹھیک ہے، تو باقی یہ والی چیز ہوئی. تو پھر وہی انہوں نے پھر اس کے نکال لی اور سارا کچھ وہ دیکھ رہا تھا کہ اس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا. اور پھر ایکسیڈنٹ کا جیسے وہ اس کو بتاتا اور پھر ایز یوزول آف کورس وہ اس کو پسند کرتی ہے. یہ تو سب کو پتہ ہے، ہم کو بھی پتہ ہے. تو اس کا پھر ریئیکشن ایسا ہی ہونا تھا.
تو اس کے بعد یہ دریا، اوئے ہوئے، دو شیطان مل گئے اب آپس میں. پہلے تو یک شد، اب یک نہ شد دو شد. اب دریا اور ایاز دونوں مل گئے، بدتمیز اور جاہل لوگ. ان دونوں نے اب ظاہر سی بات ہے جب گھر کا بھیدی بن جائے نا، گھر کا بھیدی اس طرح کا کچھ کام کرے تو پھر کام اگلے بندے کے لیے آسان ہو جاتا ہے. تو اب آف کورس کچھ نہ کچھ تو ہوگا ہی آپ کے لیے سرپرائزنگ، اور میرے لیے بھی. تو وہ اس کو دیکھتا ہے اور وہ اس کی پکچر بھی لے لیتا ہے اور اس کو وہ بھیج بھی دیتا ہے. پھر جس کی وجہ سے ان دونوں کے درمیان وہ تھوڑا سا، اب اس میں نا آپ لوگوں کو لگ رہا ہوگا، مطلب اس میں ظاہر سی بات ہے وہ جلدی میں تھا. ایک تو وہ جلدی میں تھا، آپ جتنا مرضی کر لو، ہے تو وہ بھی لڑکا ہی نا، ہے تو وہ بھی انسان ہی نا. لڑکا کہہ رہی ہوں میں، ہے تو وہ بھی انسان ہی نا مصطفیٰ. تو وہ ایک دم سے اس کی نروس پر وہ پہلے اتنے دنوں سے بزی ہو، اوپر سے وہ آف کورس وہ بھی اس کو سمجھ رہا ہے. لیکن جیسے ہی اس نے کیا تو اس کو سمجھ آ گئی کہ یہ کچھ زیادہ ہو گیا. وہ کہتی ہے کہ کیا ہوا ہے، پھر اس کا پھر وہ مائنڈ ہی چینج ہو گیا، اس نے پھر جواب ہی نہیں دیا، پھر وہ نکل گیا. اور پھر جیسے وہ فری ہوا ہے اور پھر اس کو پتہ چلا ہے کہ اس کے دوست کا، اور ادھر سے شبار. ہوپس ہو کہ ان کے درمیان کوئی مس انڈرسٹینڈنگ نہ ہو یا زیادہ کوئی اس طرح کا ایشو نہ ہو. ہم دعا کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ جو دریا وغیرہ کا سین ہے نا، یہ بہت ہی بدتمیز عورت ہے. اور ادھر سے رابعہ والا، دیٹ واز کیوٹ. مجھے اچھا لگا کہ وہ اس نے ہادیہ کو کیا، اور رابعہ مطلب اس چیز کا، آف کورس اس کی کوئی جذباتی وابستگی نہیں تھی تو اس کو اتنا زیادہ نہیں ہوا. اس نے کہا ہے کہ میرا کوئی ایسا سین نہیں ہے تو میں تمہارے نہیں کر سکتی نا، اگر تمہاری ہے تو تمہارا ہی ہے. وہ ابو بکر ہے، ہمیشہ رہے گا، یہ وہ. تو اس وجہ سے پھر وہ مطلب اس وجہ سے اب یہ ساری چیزیں اس طرح سے ہو گئی ہیں اس ناول میں. اور باقی جو پاسٹ والے سینس چل رہے ہیں، یار جب ساری چیزیں ٹھیک ہوتی تو ایک بوڑھا آدمی ہوتا ہے جس کو پرابلم ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اس کی بیوی نے بھی اتنا رولا نہیں کرنا تھا اگر یہ آدمی بوڑھا آدمی تھوڑا سا کر لیتا. کتنی گھٹیا چال، اس کے باپ نے ساری گھٹیا چالیں چلی ہیں اور اسی نے سارا کچھ خراب کیا. ادروائز وہ بیچاری، مجھے تو اس پر ترس آ رہا ہے. زیپو نسا، شی واز سو سویٹ. اسی لیے تو اس کے وہ ساری زندگی کا روگ لگ گیا اس کو بیچاری کو. اسی لیے تو وہ خوابوں سے ڈرتا ہے اور وہ کبھی اس کو بھول نہیں پاتا. اس کی وہ محبوب بیوی تھی، اس کو پسند تھی. یار کوئی بوڑھے اتنے ظالم ہوتے ہیں نا، اتنے کھڑوس ہوتے ہیں. مجھے خود ان پر بہت غصہ آ رہا تھا. مطلب کیا ضرورت ہے تمہیں پنگا لینے کی؟ تمہاری بھتیجی کے ساتھ ناانصافی، اور بھتیجی 5 بچے ہیں اس کے، ٹھیک ہے، اور وہ اور اس کو کیا چاہیے؟ تو وہ اگر چاہتا بھی تو یہ درمیان میں بات رہ سکتی تھی. درمیان میں چلو نہیں بھی رہی تو وہ سمجھایا جا سکتا تھا. کوئی بھی عورت ظاہر سی بات ہے اس کو تھوڑا بہت کر دو. مطلب میں جسٹیفائی نہیں کر رہی، مطلب لیکن آپ دیکھو ایک بندے کو پوری بات سمجھو، سچویشن کے اکارڈنگ ریئیکٹ کرو. مطلب ایسے بھی نہیں کہ اس کی پوری سچویشن سنو. کیا سچویشن تھی؟ وہ اس کی ماں کی وہ بول رہی تھی. اب آپ ایسے تو نہیں کر سکتے نا کہ ایک بندے کی پوری زندگی ہی خراب کر دو. اب وہ دونوں، اب وہ کینیڈا جا رہا ہے اور پیچھے سے اس بوڑھے نے کوئی چالاکی کرنی، بلکہ اس نے کر بھی لی ہے. کچھ نہ کچھ اس نے کیا جس کی وجہ سے وہ گھر پر نہیں ہے. اور پتہ نہیں دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے، کیا سین بنا ہوتا ہے. اور وہ بیچاری، مجھے اس پر بڑا ترس آ رہا ہے. مجھے اسی لیے پاسٹ نہیں اچھا لگتا. آئی ہیٹ پاسٹ. خیر ملتے ہیں پھر اس کی اگلی ایپیسوڈ میں اور دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ میں نے ارادہ ہے یہ جلدی ختم ہو جائے. بخت ہے یہ ناول ختم ہو تو پھر میں کوئی اچھا سا اور ناول سٹارٹ کروں اور آپ لوگوں کو سناؤں. تو ہوپفلی کہ آپ لوگوں کو ناولز اچھے لگ رہے ہوں گے، آپ لوگ انجوائے کر رہے ہوں گے. تو پھر ملتے ہیں کسی اور اچھے سے ناول کے ساتھ. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.